अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद और हम सब की जानिब से सुबह खैर नाज़रीन। आज 5 अगस्त है। आज पाकिस्तान भर में, दुनिया भर में कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। इसके मनाने का मकसद और इसके पीछे जो कहानी है वो भारत का जबर इस्तिबदार है, जिसने 5 अगस्त 2019 को मकबूजा कश्मीर की मुतनाज़ खुसूसी हैसियत को जानबूझकर तब्दील किया। ना सिर्फ तब्दील किया बल्कि कश्मीरियों पर जुल्म सितम के मज़ीद पहाड़ तोड़े। वहाँ पर उनकी आज़ादी को, उनकी आज़ादी की जद्दोजहद को खामोश करवाने के लिए, ख़त्म करने के लिए जबर इस्तिबदाद और जुल्म सितम की नई तारीख भी रकम की, जिसके ख़िलाफ़ आज पूरी दुनिया में कश्मीरी, पाकिस्तानी और मुसलमान जहाँ पर भी मौजूद हैं वो अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हैं। बिल्कुल जनाब, आज दुनिया भर में जिस तरह रिजवान ने कहा यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तानी अपने कश्मीरी भाइयों का दर्द और दुख समझ सकते हैं। और हम देखते हैं कि जो स्पेशल स्टेटस कश्मीर का रिवोक किया गया, आर्टिकल 370 एंड 35A रिवोक किया गया, उनसे कश्मीरियों के पॉलिटिकल राइट्स, सोशल राइट, फाइनेंशियल राइट, डेमोक्रेटिक राइट, तमाम राइट्स कॉम्प्रोमाइज़ हुए हैं। और इस हवाले से जो है हम आवाज़ उठा रहे हैं। हर फोरम पर पाकिस्तान का स्टांस बहुत वाज़ेह है और इस हवाले से मुसल्लह अफ़वाज का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम यह है कि मकबूजा कश्मीर के शोहदा की गैर मामूली कुर्बानियों पर खिराज तहसीन पेश किया गया है। उन्हें पाकिस्तानी अफ़वाज जबर और इस्तिबदाद के खिलाफ और हक़ खुद इरादियत के हसूल के लिए कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद की हिमायत करती है। भारतीय फोर्सेस की आलमी कवानीन, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ काबिल मज़म्मत हैं। भारतीय जंगी बयानात मकबूजा कश्मीर में सलामती, इंसानी बहरानों और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए मुस्तकिल ख़तरा है। इसके साथ साथ 5 अगस्त 2019 के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने भी पाकिस्तान के अज़्म का इज़हार किया। साथ ही साथ वज़ीर-ए-आज़म ने सलाम पेश किया है कश्मीरी बहन भाइयों को, जिनकी जद्दोजहद जारी है 7 दिहाइयों से ज़्यादा अरसे पर, और भारत के हर रोज़ नए हथकंडों के बावजूद जद्दोजहद आज़ादी में जो शिद्दत आ रही है, उसके हवाले से वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि भारत ने 5 अगस्त 2019 को यकतरफ़ा मुतअद्दिद गैर कानूनी इक़दाम उठाए। मकबूजा कश्मीर, बेगुनाह मुसलमानों को हिरासत करना, गैर कानूनी गिरफ्तारियाँ, नाम नहाद मुहासिर और तलाशी की कार्रवाइयाँ रोज़ का मामूल बन चुकी हैं। भारत की दाखिली कानून साजी और अदालती फैसले रियासती आवाम के मुनसिफाना जद्दोजहद को दबा नहीं सकते, जबकि खित्ता कश्मीर के बाशिंदे अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से अपने वादों की तकमील के मुंतज़िर हैं। यौम इस्तेहसाल कश्मीर यौम स्याह के तौर पर मनाया जा रहा है। हम देख रहे हैं कि इसके बाद कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस रिवोक किया गया, और उसके साथ साथ रिजवान, जब हम स्पेशल स्टेटस रिवोक करने के हवाले से बात करते हैं तो जो जुल्म और सितम कश्मीर में जारी था वो भी उसके बाद दुनिया को ना दिखाया जाए, इस हवाले से वहाँ पे इंटरनेट की रसाई, उस हवाले से वहाँ पे जो सिग्नल्स थे उसकी रसाई ख़त्म कर दी गई। और उसके बाद जब इंटरनेट दिया गया तो वो भी रिस्ट्रिक्टेड था 2G तक, ताकि कोई वीडियो हो, कोई पिक्चर हो, वो पूरी दुनिया तक ना पहुंच सके। आज के दिन के हवाले से, यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, आइए देखते हैं। मोदी सरकार के नाजायज और गैर आईनी इकदामात। 5 अगस्त 2019 को मोदी सरकार ने आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A खत्म करके मकबूजा कश्मीर की खुद इरादियत पर हमला किया। मजलूम कश्मीरियों को हासिल खुसूसी नीम खुद मुख्तारी भी खत्म कर दी। जायदाद की खरीदो फरोख्त का कानून पैरों तले रोनते हुए गैर कश्मीरी अफराद को जमीन अलॉट कर दी। अक्सर इलाकों को स्ट्रेटेजिक एरिया करार देकर भारतीय फौज को कब्जा करने का इख्तियार भी दिया। भारत ने आलमी कवानीन को अपने पांव तले रौंदा, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खिलाफ वर्जी की और कश्मीरियों के हुकूक पर गासिबाना कब्जा किया। यही नहीं, काबिज फौज ने मकबूजा वादी को जेल में तब्दील कर रखा है। हुर्रियत क़यादत समेत 24,000 से जायद कश्मीरियों को गिरफ्तार, जबकि जालिमाना कार्रवाइयों के 5 साल के दौरान 887 कश्मीरियों को शहीद किया गया, 2400 से जायद कश्मीरियों को जख्मी किया गया। जालिमाना इकदामात के बावजूद कश्मीरी आज भी मोदी सरकार के गैर कानूनी इकदामात के सामने डटे हुए हैं। खुसूसी हैसियत की बहाली के साथ ये मुतालबा कर रहे हैं कि उन्हें अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक के खुद इरादियत दिया जाए। कश्मीरियों का आज भी एक ही अज़्म है कि वो लेके रहेंगे आज़ादी। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर बात करेंगे। स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है सीनियर हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ़ हुसैन वानी साहब ने और शेख अब्दुल माजिद साहब ने। हम दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहेंगे। सर बहुत शुक्रिया, वानी साहब आपने वक्त दिया और शेख अब्दुल माजिद साहब आपने वक्त दिया। 35A 370 पूरी दुनिया ने इसको तस्लीम किया कि ये मुतनाज़ इलाका है, भारत ने खुद इसको माना, लेकिन
5 अगस्त 2019 को इसके पीछे क्या मज़मूम मकासद है कि भारत ने इन दोनों आर्टिकल्स को रिवोक कर दिया? देखिए, बुनियादी तौर पर भारत में जो इस वक्त हुकूमत है, बीजेपी और आरएसएस बैकड हुकूमत, उनका मुतमईन नज़र शुरू से था कि कश्मीर को कोई खुसूसी हैसियत नहीं होनी चाहिए और इन चीज़ों को ख़त्म होना चाहिए। वो एक विधान एक प्रधान पर बिलीव करते थे और एक झंडा होना चाहिए, एक रियासत होनी चाहिए, वो सारा सिलसिला। तो इस सिलसिले में उनकी कोशिशें बहुत पहले से थी और आज जो बुनियादी मकसद था कि हिंदुस्तान ने 75 साल पूरा जोर लगाया थ्रू इट्स मिलिट्री माइट कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी को दबाया जाए, और बिलाखिर उन्होंने नई एक तरतीब सोची कि इसको रिवोक करके यहाँ आबादी का तनासब तब्दील किया जाए। बुनियादी मकसद ये था कि आबादी का तनासब तब्दील करके, इसलिए उन्होंने फास्ट ट्रैक डोमिसाइल लाज में तब्दीलियाँ की और वहाँ पर स्टेट सब्जेक्ट के बदले डोमिसाइल लॉ का इजरा किया, और फिर आपने देखा सिविल सर्विसेज कोड में तब्दीली की, फिर उन्होंने वहाँ पर असम्बली सेगमेंट्स की जो जरीमैंडरिंग की, उस सिलसिले में एक नया सिलसिला उन्होंने शुरू, और इसके साथ साथ फिर अपनी फ़ौज को इख्तियारात दिए, वो कोई भी ज़मीन हासिल कर सकते हैं, उसको स्ट्रेटजिक डिक्लेयर कर सकते हैं, वहाँ पर कंटोनमेंट्स बन सकती हैं। ये सारे इक़दाम, गरज इसका ये था कि कश्मीर का सियासी और मजहबी नक्शा तब्दील करना, यानी कश्मीर एक छोटा सा खिता है, वहाँ पर 50,000 नए मंदिर तामीर करना, वहाँ पर नई नई जगहें तलाश करना कि जहाँ पर वो यात्री बाहर से आ जाए। एक तो अमरनाथ यात्रा है, लेकिन वो नई जगह उन्होंने तलाश की कि यहाँ पर यात्रा आ जाए, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट किया कश्मीर आने पर, गैर रियासती बाशिंदों को, ताकि वो रियासत में आकर वहाँ की जो सियासी और मजहबी नक्शा जो है उसको तब्दील करे और हिंदुस्तान अपने मकासद में कामयाब हो जो वो हासिल करना चाहता कि रियासत को वो एनेक्स करे हिंदुस्तान के साथ। लेकिन 5 साल गुजरने के बाद आपने देखा कि तमाम तरह उनकी कोशिशें जो अभी तक हिंदुस्तान की वो ख्वाहिशात पूरी नहीं हुई है, जिन ख्वाहिशात के लिए उन्होंने 5 साल के अंदर जितने भी कवानीन, 800 के करीब नए और पुराने कवानीन जो हैं, जो कश्मीर के अंदर, मकबूजा कश्मीर के अंदर लागू नहीं थे हिंदुस्तान के, वो डायरेक्टली उन्होंने नाफिज किए, उनमें अमेंडमेंट्स करके उनको नाफिज किया गया ताकि रियासत के बाशिंदों के ऊपर डायरेक्ट हिंदुस्तान से हुकूमत हो। अभी आपने हाल ही में देखा हिंदुस्तान के अंदर जो इंतखाबात हुए, और इन इंतखाबात में मकबूजा कश्मीर के अंदर पहले तो भारतीय जनता पार्टी को कश्मीर वैली में कैंडिडेट नहीं मिला, उसके बाद जम्मू में जिस मामूली अक्सरियत से उन्होंने वो 2 सीटें जीती, लद्दाख भी हार गए, तो उससे उन्हें अंदाज़ा हुआ कि वो उन्हें अपने आप को देखा कि वो कहाँ पर हैं। रियासत के लोगों ने, मकबूजा कश्मीर के लोगों ने बीजेपी को एक्सेप्ट नहीं किया है। दैट्स वाई उधर से सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था उनको कि वो सितंबर में इंतखाबात करें, तो उन्होंने क्या किया, पहले ही तमाम तर इख्तियारात जो हैं वो लेफ्टिनेंट गवर्नर को तफवीज़ कर दिए, ताकि जो असम्बली भी अगर वजूद में आती है, नामनिहाद असम्बली, वो और ही नामनिहाद होगी। पहले से ही वो नामनिहाद है, लेकिन उसके बाद उसके पास कोई इख्तियार नहीं होगा, वो बग़ैर किसी ताकत के एक असम्बली होगी, कानून साजी नहीं कर रही, क्योंकि पुलिस आर्डर, पब्लिक आर्डर, जुडिशल आर्डर, जो आपकी तकर्रियाँ हैं, बाकी चीज़ें, वो तमाम तर इख्तियारात आपने लेफ्टिनेंट गवर्नर को दिए, तो वज़ीर आला या जो असम्बली है वो क्या वहाँ पर करेगी। ये बौखलाहट है हिंदुस्तान की सरकार की कि वो कश्मीर, मकबूजा कश्मीर के अंदर अपने जो ताकत के बलबूते पर लोगों को अपने साथ रखना चाहते हैं, उसको दबाना चाहते हैं उनकी आवाज़ को, लेकिन कश्मीर के लोगों ने पिछले 75-77 साल से लगातार उनका जुल्म भी सहा है, फ़ौजी ताकत का भी मुकाबला किया और इस कानूनी जहरियत का भी मुकाबला कर रहे हैं, और अपने कल्चर, अपनी ज़बान, अपने शनाख्त जो है उसके तहफ़्फ़ुज़ का अज़म किए हैं, उसमें लगे हुए हैं। बिल्कुल बिल्कुल, जिस तरह आपने कहा कि बीजेपी की हुकूमत को नहीं माना, यानी कि एक्सट्रीमिज़म को नहीं माना, लेकिन हम देख रहे हैं कि कश्मीर में जो एक्सट्रीमिज़म जारी है, इस हवाले से शेख अब्दुल माजिद साहब आपसे जानना चाहूँगी कि ये एक्सट्रीमिज़म जो हुआ, जिस तरह राइट टू लिव है वही कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया गया कश्मीरियों का आर्टिकल्स को रिवोक करके, उसके बाद जो वहाँ के मुसलमान थे, नस्लकुशी की गई, ख़वातीन को टारगेट किया गया, बच्चों को टारगेट किया गया, उसका असर कश्मीरियों पे और जो मुसलमान भारत में बसते हैं उन पे क्या हुआ? बहुत बहुत शुक्रिया। हिंदुस्तान ने जो रिवोकेशन की है आर्टिकल 370 और 35A की, जैसे अल्ताफ़ वानी साहब ने पहले ही आपको बताया है कि ये मुद्दा और मकसद जो बुनियादी तौर पे है वहाँ पर मुस्लिम आबादी को टारगेट करना है और उनको, उनकी अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करना था। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीरी ने इसके मुकाबले में बड़ी मज़ाहमत दिखाई है
اور ابھی تک وہ کامیاب نہیں ہو سکے ہیں. لیکن بدقسمتی سے جو ہندوستان اس وقت مسلمانوں کو وہاں پر ڈیگریڈ کرنے میں جو اقدامات کر رہے ہیں, انہوں نے اس وقت کشمیر کو دیوی دیوتاؤں کی ایک سرزمین قرار دے دیا ہے, تاکہ ہندوستان کے ہندو وہ اس مقدس سرزمین کو اپنے تصور کریں گے اور اس کو اپنا دینی فریضہ سمجھ کر اس کی حفاظت, اس کی تحفظ کے لیے ہر وہ اقدام اٹھائیں جس سے ہندوتوا جو ایجنڈا ہے بی جے پی کا یا RSS کا, وہ وہاں پر فروغ پا سکے. جس کے لیے جیسے وانی صاحب نے کہا کہ انہوں نے پرانے مندر جو وہاں پر تھے وہ نئے سے آباد کرنا شروع کر دیے ہیں, نئے مندر بنا رہے ہیں. ایون کی وہ شاردا پیٹھ جو ہے, جو حقیقت میں ایک یونیورسٹی ہے, اس پہ بھی ان کی کلیم ہے کہ وہ ہمارا روحانی مرکز ہے, اس کے لیے بھی وہ کوششیں کر رہے ہیں. اس کی بنیادی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ ہندوستان کے ہندوؤں کو کشمیر کی طرف راغب کیا جائے اور وہ ہر وہ کوشش کریں گے جس سے ہندوستان کو وہاں پر پہنچنے کا فائدہ مل سکے. وانی صاحب, اب ساری قیادت کو نظر بند کیا, جیلوں میں رکھا, تہاڑ جیل میں رکھا اور دور دراز علاقوں میں منتقل کیا, پھر نوجوانوں کو ٹارگٹ کیا گیا. جان لینے سے یا مار دینے سے بنیادی حقوق جو وہ بات کی بات ہے, جتنے بھی حقوق ہیں وہ جئیں گے تو حقوق ملیں گے. جب اس حق سے محروم کرنے کی کوشش کی گئی تو اب جو مومنٹم ہے وہ زیادہ زور پکڑا ہے, مومنٹ نے زیادہ زور پکڑا ہے. ڈائریکشن اور آئندہ کا لاہے عمل کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے, ہندوستان کی اپنی کوششیں ہیں تحریک کو دبانے کی, جس کا آپ نے ذکر کیا کہ تمام لیڈرشپ کو انہوں نے دلی کے تہاڑ جیل میں ڈالا. صرف لیڈرشپ کو نہیں بلکہ ہیومن رائٹس ڈیفینڈرز جو ہیں, انسانی حقوق کے کارکن, ان کو جیلوں میں ڈالا گیا. وہاں کے پریس پر طرح طرح کی پابندیاں, اور کسی طرح بھی وہ تحریک آزادی کو رپورٹ نہیں کر سکتے. اس کی سرگرمیاں جو ہیں لیڈروں کی, ان کو رپورٹ نہیں کر سکتے ہیں. کسی انسانی حقوق کی پامالی پر کچھ نہیں لکھ سکتے ہیں. اگر ایسا کچھ کریں گے تو ان کے خلاف بھی وہ UAPA لگ جائے گا. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بھی خبریں آپ لیتے ہیں, جو آتی ہیں خبریں, یہ ساری ایک قسم کی طرح سمگل خبریں آتی ہیں, کیونکہ پوری طرح سینسر ہے وہاں پر. سوشل میڈیا بھی, اور لوگوں کو اس سے نشانہ بنایا جاتا. آپ کو اندازہ ہوگا کہ ابھی تک 172 سرکاری ملازم اسی بہانے ہندوستان نے اپنی نوکریوں سے نکالے. مسلمان ملازم, میڈیا کے لوگ ہیں ان پہ چھاپے مارے گئے. ان کو تو وہ میڈیا تو ٹوٹلی بند ہے. لوگوں نے میڈیا پر کام کرنا چھوڑا. انہوں نے جو جرنلزم کر رہے تھے نوجوان ہمارے, انہوں نے چھوڑ دیا جرنلزم کرنا. جس کو موقع ملا وہ باہر گیا. اور دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں ان کی جرنلزم پر اس وقت جو واشنگٹن پوسٹ, نیو یارک ٹائمز, باقی جگہ, وہ ہمارے مقبوضہ کشمیر کے نوجوان جو گئے باہر اور انہوں نے وہاں پر اپنی جگہ بنائی, اور وہاں پر وہ ایڈیٹوریلز آپ دیکھتے ہیں, پیسز دیکھتے ہیں کشمیر کے متعلق, وہ ان نوجوانوں کی کاشیں اور کوششیں ہیں. اب مستقبل کا منظر کیا ہوگا؟ کشمیر کی نوجوان نسل کو یہ منتقل ہو گئی. اگر آپ دیکھیں گے کہ ہمیشہ کشمیر کے نوجوان جو ہیں انہوں نے اس تحریک کو آگے چلایا اپنے کسی نہ کسی طریقے سے, اور اپنا خون دیا اس تحریک میں. ایک نوجوان نسل جس نے اس تحریک کو پروان چڑھایا, ایک تو منو مٹی تلے دب گئی ہے, ایک طبقہ اس کا, اسی نسل کا اس وقت مختلف جیلوں میں مقید ہے. ایک مہاجرت کی زندگی گزار رہے ہیں لوگ اسی نسل کے. لیکن ایک نسل اس وقت بھی مقبوضہ کشمیر کے اندر ریزسٹ کر رہی ہے اپنے طریقے سے. لیکن اب ہمارا کام ہے جو ملک سے باہر ہیں, وہاں سے باہر ہیں, آزاد فضاؤں میں ہیں, کہ ہم ان کی جو کوششیں ہیں, ان کی جو کاوشیں ہیں, ان پر جو ہونے والے مظالم ہیں, ان پر جو ہندوستان جو کوششیں کر رہا ہے, ان کو دنیا پر آشکار کریں. اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو چیز ہو گئی, خبروں میں آ گئی, شاید پوری دنیا نے دیکھ لی. ایسا نہیں ہے. میں اکثر یہ کہتا رہتا ہوں, ہم کتنا ایک دیکھتے ہیں کہ افریقہ میں آج کے دن کیا ہوا. جتنی خبر ہمیں ہے اتنی خبر ان کو ہماری بھی ہوگی. لیکن اب یہ ذمہ داری ہماری ہے کہ آج میڈیا کے ذریعے, اپنے سوشل پلیٹ فارمز کے ذریعے ایک اچھے احسن طریقے سے اس چیز کو ان کے ڈیسک ٹاپ تک پہنچائے, ان کے گھر تک پہنچائے, ان کی جگہ تک پہنچائے, تاکہ وہ اس چیز کو دیکھ لیں اور پھر انروڈز اپنے بنائیں. دنیا کی جو تھنک ٹینکس ہیں, دنیا کے اندر جو ادارے ہیں, انسانی حقوق کے ادارے ہیں, دوسرے ہیں, وہاں پر اپنے, اس میں خاص بڑا رول بنتا ہے ہماری ڈائسپورا کا. ان کی اپنی ایک بڑی تعداد ہے, لیکن ان کو اس سلسلے میں جہاں سٹریٹس میں پروٹیسٹ کرنے لازمی ہے, جہاں سٹریٹ میں کھڑا ہونا لازمی ہے, وہاں لازمی یہ ہے کہ وہاں کی جو آپ کی پارلیمنٹ ہے, وہاں کے جو ادارے ہیں, مختلف تھنک ٹینکس ہیں جو فیصلہ سازی میں حکومت کی مدد کرتے ہیں, ان تک رسائی حاصل کریں اور ان کی ذہن سازی کریں. اس سلسلے میں ہندوستان پچھلی
پچھلے 20-25 سال سے یہی کچھ مغرب میں کرا ہے. انفو جو لیب کی ڈس انفو لیب کی آپ نے اس کو پڑھا ہے, غور سے دیکھا ہے کس طرح سے ہندوستان نے مغرب کے اندر ان فیک نیوز سائٹس کے ذریعے, ان فیک ویب سائٹس کے ذریعے اور فیک این جی اوز کے ذریعے پاکستان کے خلاف اور تحریک آزادی کے خلاف منفی پروپیگنڈا کیا. ہمیں منفی پروپیگنڈا نہیں کرنا ہے, ہم نے مثبت جو چیزیں گراؤنڈ میں ہوئی ہے سچ بتانا ہے کہ یہ چیز اس طرح سے ہوئی ہے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہم کوئی غلط کریں. تو اس کو کہنے کا طریقہ کار اب ہم نے اپنانا ہوگا تاکہ دنیا کی جو ینگر جنریشن ہے, جو ہمارے نوجوان ہیں یہاں کے, خاص کر آزاد کشمیر اور پاکستان کے نوجوان اور بیرون دنیا میں جو ہمارے نوجوان ہیں, یہ ان پر بڑا فرض ہے کہ وہ ینگر جنریشن کے ساتھ اپنے جو تعلق ہے اس کو استوار کرے, ان تک اس آواز کو اپنی زبان میں پہنچائے, کیونکہ آج کے نوجوانوں کی اپنی ایک زبان ہے, وہ ایک اپنی زبان میں بات کرتے ہیں, اس زبان میں وہ بات کرتے ہیں. ہمارے وقت کی زبان ایک الگ زبان ہے جس طرح ہم بات کرتے ہیں, لیکن جو ینگ جنریشن ہے ہماری, اس کی اپنی ایک زبان ہے, سوشل میڈیا کی زبان ہے, اس سے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں اور اثر انداز ہو تاکہ زیادہ سے زیادہ ہم اس کی اویئرنیس کریٹ کر سکیں. صحیح. اور یہ آپ نے بڑی خاص بات کی ہے کہ ہم نے سچ لکھنا ہے, کیونکہ آج کل اگر جھوٹ ہو تو ایسا نہیں ہوگا, وہ چھپ نہیں سکتا. ایو ڈس انفو لیب کے حوالے سے دیکھیں یا جرنلسٹ کے حوالے سے دیکھیں, یہ بہت انفارچونیٹ ہے کہ کشمیر میں رہتے ہوئے جرنلسٹ کچھ نہیں کر سکے, نہ تو ان کو جو ہے انٹرنیٹ ملا, اور خاص طور پہ ان کو تھریٹس ان کی زندگی کی بھی تھی. وہی جرنلسٹ جب باہر نکلے تو انہوں نے جو کشمیر کے حالات ہیں وہ دنیا تک پہنچائے. اب میں شیخ عبد الماجد صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, آپ نے ایک ورڈ یوز کیا ہندوتوا راج. یہ بہت پرانا ایک کنسیپٹ آ رہا ہے بھارت میں, جس کی وجہ سے وہ فورسفلی ہندوازم کی طرف لے کے آ رہے ہیں, جو کہ ہم نے دیکھا کہ کشمیر میں بھی ہوا. خواتین کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے اور پھر ان کو زبردستی جو ہے ان کی فورسفل کنورژنس کروائی جاتی ہیں مذہب کی. یہ کتنا بڑا پیچھے اس کے کنسیپٹ ہے کہ جو آرٹیکل ریووک ہوئے تاکہ ہندوتوا راج کو پروموٹ کیا جا سکے اس پورے ریجن میں. یہ تو بنیادی منصوبہ ہے مودی حکومت کا, یا جو اس کے پیچھے بی جے پی حکومت جو ہے, کنسیپٹ جو ہے, یہ بنیادی طور پر ان کا وہ منصوبہ ہے کہ وہ پورے ہندوستان میں ہندوتوا کو رائج کریں, اور یہ ایک ایسا ماحول بنا چکے ہیں وہاں پر, اور اسی بنیاد پہ وہ وہاں پر ووٹ لینے میں کامیاب بھی ہو چکا ہے. وہ اسمبلی میں اپروکسیمیٹلی 300 سیٹس تک کے ساتھ وہ اسمبلی میں پہنچا ہے, اور اس کی وجہ, بنیادی وجہ صرف اور صرف یہ تھا کہ انہوں نے ہندوتوا کے بنیاد پہ وہاں جو انہوں نے نعرہ لگایا اس پہ ان کو ووٹ ملے ہیں. لیکن بدقسمتی جو ہماری ہے کشمیر کے حوالے سے, جو وہاں پر وہ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ وہاں پر ایک جو انٹرنیشنل لیول پہ جو ہمارا ایک رائٹ ہے وہ ہے پیلبیسائڈ کا, کیونکہ وہاں پر ہندو مائنارٹی ہے, مسلم میجارٹی ہے, اس کو انہوں نے تبدیل کرنے کے لیے وہاں پر, جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ انہوں نے وہاں پر ہندو جو رسومات ہیں وہ رائج ان کو فروغ دینے کی کوشش کی ہے, کر رہے ہیں. وہ لوگ مسلسل اس میں لگے ہوئے ہیں تاکہ وہاں پر, اور جو ڈومیسائل جو وہاں پر اجرا کیے گئے ہیں, اپروکسیمیٹلی تقریباً 35 سے 40 لاکھ ڈومیسائل وہاں پر ایشو کیے گئے ہیں, وہ سارے کے سارے غیر ریاستی باشندے ہیں اور وہ سارے کے سارے ہندو ہیں. جب اتنی میجارٹی میں وہاں پر انفلٹریشن ہوگی تو قدرتی بات ہے کہ جو وہاں کا سماجی یا مذہبی جو ہمارے تانے بانے ہیں وہ ختم ہو کر رہ جائیں گے, اور وہاں پر ہندوتوا وہ اس میں کامیاب نافذ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن الحمدللہ کشمیری عوام, کشمیری مسلمان اس وقت بھی اس کے مقابلے میں سیسہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہیں, اور ہر قربانی دے رہے ہیں کہ وہ اپنی مسلم تشخص پہ کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. بالکل درست کہا آپ نے. اور ہم نے دیکھا کہ مودی نے ملٹیپل ٹائمز وزٹ کرنے کی کوشش کی, پورا ایک قلعہ بنا کر وزٹ کرنے کی کوشش کی. اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ وہاں پر ذرا اس قلعے سے باہر بھی نکلیں, اور بہت سارے پیکیجز اناؤنس کیے تاکہ لوگوں کو اس طرح سے ورگلایا جا سکے کہ شاید انہیں ترقی کا ایک جھانسا دیا جائے, دنیا کو بتایا جا سکے کہ ہم کشمیر کے لیے کتنا کام کریں. لیکن جب بنیادی حق نہیں ملے گا لوگوں کو جینے کا, رہنے کا, زندگی بسر کرنے کا, تو انہیں باقی ترقی سے کیا غرض ہوگی. شیخ صاحب, اب ہم دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا نے تسلیم کیا اس کو متنازع علاقہ, اقوام متحدہ کی ریزولوشنز موجود ہیں, پھر ایسے میں ان آرٹیکلز کو ریووک کرنا, اب دنیا پہ کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ کشمیریوں کو جب ان تک انٹرنیٹ کی رسائی نہیں ہے, ان کی آواز باہر نہیں سنی جا رہی, قید و بند کی صعوبتیں ہیں, دنیا کو کیسے رسپونڈ کرنا ہے؟ دیکھیں, یہ چونکہ انٹرنیشنلی ایک ریکوگنائزڈ مسئلہ ہے, یونائٹڈ نیشن کے سیکورٹی کونسلز میں اس کی قراردادیں موجود ہیں. ہندوستان بذات خود کشمیریوں سے وعدہ کر چکا ہے. پنڈت جواہر لال نہرو سری نگر میں
عام پبلک میں اس نے یہ اعلان کر دیا کہ ہم کشمیریوں کو حق خود ارادیت کا حق دے دیں گے، بے شک وہ ہمارے خلاف ووٹ دے دیں، ہمیں وہ ناگوار گزرے گا، لیکن ہم ان کے حق، ان کی رائے کو ہم اہمیت دیں گے، اس کو تسلیم کریں گے۔ اور دنیا، چونکہ یہ تو یونائٹڈ نیشن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جو ریزولوشنز ہیں ان کی عمل درآمد کو ممکن بنائے، لیکن بدقسمتی سے آپ جانتے ہیں کہ اس وقت اگر ہم دیکھیں گے فلسطین کی صورتحال، تمام عوام، صرف ہم مسلم کنٹریز کی بات نہیں کریں گے، جو نان مسلم کنٹریز ہیں بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے پروٹیسٹ کیے، ایون کہ امریکہ میں امریکن جھنڈا اتار دیا گیا، لیکن دنیا کو اپنی کچھ انٹرسٹس ہیں، انہی انٹرسٹس کے حوالے سے ہمارا جو ریجن ہے ساؤتھ ایشین ریجن، اس میں مقبوضہ کشمیر جو ہے، یہ بھی ان کے ویسٹ انٹرسٹس جو ہیں، جو ان کے اپنے گولز ہیں، اس کے بدقسمتی سے ان انٹرسٹس کے میں جو ہے نا یہ دفن ہو کر رہ گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو ہے نا کشمیر کی طرف جو توجہ جو نہیں مل رہی ہے، کیونکہ جو ورلڈ پاورز ہیں ان کا ڈائیورژن، ان کے اکنامکس انٹرسٹس ہندوستان کے ساتھ منسلک ہیں۔ دوسری طرف امریکہ جو بہادر ہے، اس کا مدی مقابل اس وقت چائنا ہے، وہ بھی یہاں پر اس کو دیکھنا نہیں چاہتا ہے۔ تو یہ اس کی بدقسمتی ہم مقبوضہ کشمیر کی یہ ہے کہ اس کی طرف جو ورلڈ توجہ جو ہے نا وہ ممکن نہ ہو سکی۔ صحیح، جس طرح آپ نے کہا کہ عالمی طاقتوں کی توجہ اس کی طرف نہیں آ رہی، اور کہا جاتا ہے کہ یہ دو ممالک کا متنازع علاقہ ہے، تو الطاف حسین وانی صاحب اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ صرف دو ممالک کی بات نہیں ہے، یہ پورے خطے کی بات ہے، کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت کی جانب سے ظلم و ستم کشمیریوں پر جاری ہے، اور بھارت کا حوصلہ اس سے بڑھتا جا رہا ہے، اور اپنی تمام نیبرنگ کنٹریز، چاہے وہ چین ہو، کوئی اور کنٹری ہو، ہر ایک کے ساتھ کوئی نہ کوئی مسئلہ چل ہی رہا ہے بھارت کا، کیونکہ اس کا حوصلہ یہاں پہ بند ہے۔ یہ کتنا ضروری ہے کہ اس کو عالمی طاقتیں جو ہے پراپر ریجنل ایشو کنسیڈر کریں، ہیومن رائٹس کا ایشو کنسیڈر کریں اور اس پر بات کریں، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کتنی دہائیوں سے کشمیریوں پر ظلم و ستم جاری ہے اور ان کے حوصلے نہیں ٹوٹ رہے، لیکن آخر اس ظلم و ستم کو ختم تو ہونا ہے۔ دیکھیے، عالمی برادری تو اخلاقی طور اور قانونی طور پر اس چیز کی پابند ہے کہ انہیں مقبوضہ کشمیر میں مقبوضہ کشمیر کی عوام کو، کشمیر کی عوام کو حق خود ارادیت دلانے میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ یہ قانونی اور اخلاقی پوزیشن ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ جیسے ماجد صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ دنیا کے اپنے انٹرسٹ ہیں اور ان انٹرسٹ کے گرد وہ گھوم رہے ہیں، لیکن جہاں تک کشمیر کا تعلق ہے، دنیا کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے، اگر اس خطے میں امن قائم ہونا ہے، جتنے وہ کسی بھی کانفلکٹ میں لاکھوں اور اربوں ڈالرز خرچ کر کے چاہتے ہیں کہ وہاں امن قائم ہو۔ کشمیریوں نے بارہا موقع دیا انٹرنیشنل کمیونٹی کو، ہم نے خود 9/11 کے بعد ایک پرامن جدوجہد کا آغاز کیا، لیکن ہندوستان نے اسی طرح ہم پر مظالم کیے، پھر پیلٹس برسائے، پھر ساری چیزیں کی، لیکن بین الاقوامی برادری نے ہندوستان کا ہاتھ نہیں روکا اور اس کا ہاتھ روکنے میں کامیاب نہیں ہوئی۔ وہ کہ انسانی حقوق کی تنظیمیں یا دوسرے ادارے ہمیشہ سے کرٹیسائز کرتے رہے، بڑی بڑی رپورٹیں آ رہی ہیں اور اب بھی آ رہی ہیں ہندوستان کے مظالم کے بارے میں۔ انسانی حقوق کے سطح پر تو اس کو ہر جگہ کٹہرے میں کھڑا کیا جاتا ہے، لیکن جہاں اکاؤنٹیبلٹی ہونی ہے وہ سیاسی حکومتوں سے ہونی ہے، وہ حکومتیں ناکام ہو رہی اس اکاؤنٹیبلٹی میں۔ اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ اس کو صرف نظر کیا جائے، اس کو صرف نظر نہیں کیا جا سکتا۔ ایک تو کشمیر ایک ایسے خطے میں ہے جہاں اس کے دائیں بائیں 4 بڑی ایٹمی طاقتیں آپ سمجھیں وہ موجود ہیں، اور پھر دنیا کی بڑی آبادی، سب سے زیادہ بڑی آبادی جو ہے اس سے افیکٹ ہو رہی ہے اس مسئلے سے، سو آپ زیادہ دیر تک اس کو صرف نظر نہیں کر سکتے ہیں۔ جو کہتے تھے کہ یہ 21 سینچری جو ایشیا کی سینچری ہے، تو اس سینچری میں بھی رکاوٹ اگر ہم دیکھیں تو وہ مسئلہ کشمیر کا حل نہ ہونا ہے۔ ان the larger interests of this region, in the larger interests of South Asia, in the larger interests of the global peace and security, I think international community will have to come forward، اور وہ وقت دور نہیں ہے میرے اندازے میں کہ ہندوستان کو اکاؤنٹیبل بنایا جائے گا، اس کو بتایا جائے گا کہ اس مسئلے کو حل کریں۔ ٹھیک ہے، وقتی طور پر امریکی انٹرسٹ اس خطے میں چائنا کے ساتھ کولیبریٹ نہیں ہوتی ہے، لیکن چائنا بھی ایک بہت بڑی طاقت ہے، اس کی اپنی ایک صفت ہے، وہاں چائنا اور امریکہ کی اپنی تجارت کا ہجوم، پھر ہندوستان اور چائنا کی تجارت کا ہجوم، یہ ساری چیزیں بھی ہمارے مطمع نظر ہونی چاہیے۔ یہ فورسز جو ہیں یہ ان ممالک کو جلدی کمپیل کریں گی ان چیزوں پر، یا تو انہوں نے ان چیزوں سے دستبردار ہونا ہے یا اس مسئلے کو حل کرنا ہے، اس کی طرف آنا ہے، امن قائم کرنا ہے۔ وہ امن کے تمام تر دروازے
کشمیر سے ہو کر گزرتے ہیں. اگر کشمیر میں امن نہیں ہے تو پھر اس خطے میں بھی امن نہیں ہوگا, تو پھر میرے خیال میں پورے ساؤتھ ایشیا میں امن نہیں ہوگا. وانی صاحب آپ نے ماشاءاللہ بہت ملکوں میں ٹریول بھی کیا ہے, تاریخ سے بھی واقف ہیں, طویل عرصے سے حریت رہنما کے طور پر آپ کشمیریوں کی آواز بنے ہوئے ہیں, قیادت بھی کر رہے ہیں. ایسی تاریخ, ایسی مثال جس جدوجہد کی ہم بات کر رہے ہیں, 77 سال سے زیادہ ہو گیا ہے, لاکھوں قربانیاں ہیں, عصمت دری کے واقعات ہیں, بچوں نے پیلٹ سہے ہیں, بنیادی حقوق سے محروم ہیں. ایسی جدوجہد کی تاریخ کوئی مثال ملتی ہے؟ دیکھیے جب آپ تاریخ میں دیکھیں تو بڑی مثالیں ہیں. یہ جو آزادی کی تاریخ ہے ان میں قربانیاں بھی ہوتی ہیں, جہاد مسلسل ہوتی ہے, کوئی آسان کام نہیں ہے. اور اسی طرح کشمیریوں کا بھی ایک ایسا ہی مطلب ہماری ایک تاریخ ہے, ایک لمبی تاریخ ہماری ہے, لیکن دنیا میں بہت ساری ایسی تاریخ ہیں جو ہم سے بھی ہماری تاریخ سے بھی بہت زیادہ سخت, اور جن کا آپ مطالعہ کریں گے تو پتہ چلتا ہے کہ شاید جتنے مظالم ان پر ہوئے ہیں شاید ہم پر نہیں ہوئے, اللہ نہ کرے ایسا ہو. لیکن بات یہ کہ ادراک, جب میں یہ آپ کو بتاؤں کہ دنیا کی ہر سوسائٹی میں, ہر جگہ پر, ہر شخص کے پاس اس چیز کا ادراک ہے کشمیریوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. یہ میں نے دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں دیکھا ہے, کوئی ایسا انسانی حقوق کا کارکن ہو, ڈپلومیٹ ہو, سرکاری ملازم ہو, عام شہری ہو, جس سے میں ملا ہوں دنیا کے طول عرض میں, کہ جس کو یہ ادراک نہ ہو کشمیریوں کے ساتھ ظلم ہوا, جس نے کشمیر کو پڑھا ہو, جس نے اس خطے کو دیکھا ہو. یعنی کہ ہم ہر ایک شہری کو پتہ نہیں, لیکن جس نے اس خطے کو دیکھا ہے تو اس کو یہ پتہ ہے کہ کشمیریوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, کشمیریوں پر ان کو حق ملنا چاہیے اس چیز کا. یہ ادراک ہر جگہ موجود ہے. اب اس کو کنورٹ کیسے کیے جائے ان ایکشن, وہ ہوتی ہیں حکومتیں. آپ جو ماجد صاحب کہہ رہے تھے کہ پوری دنیا کی عوام سڑکوں پر ہے غزہ کے مسلمانوں کے لیے, ساری یورپ کی عوام سڑکوں پر ہے غزہ کے مسلمانوں کے لیے, امریکہ میں سب سے بڑے مظاہرے ہوئے غزہ کی حمایت میں. جب نیتنیاہو امریکن کانگریس کو خطاب کر رہا تھا تو باہر جو سب سے بڑا جلوس تھا وہ جوش یہودیوں کا تھا, اس کے خلاف کہ وہ ظلم کر رہا ہے وہاں پر. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو حکومتیں ہیں ان کے مفادات کچھ اور ہیں, وہ کچھ اور. ماضی میں بھی انہی جگہوں پر لڑائیاں ہوتی رہی ہیں, انہی تجارتی راستوں پر لڑائیاں ہوتی رہی ہیں, آج بھی انہی تجارتی راستوں پر لڑائیاں ہیں. لیکن کبھی نہ کبھی جنگ عظیم دوم کے بعد یورپ کے لوگوں کو خود یہ خیال آیا کہ ہمیں مسائل حل کرنے چاہیے اور ہم نے امن سے رہنا چاہیے. وہ تو خود امن میں رہے, لیکن ہمارے ہاں یہ فتنے چھوڑ گئے, وہ کانفلکٹ چھوڑ گئے. لیکن اب میرے خیال میں ایشیا کے جو لیڈرشپ ہے, ایشیا میں جو بڑی لیڈرشپ ہے, اس کو بھی یہ خیال ہونا چاہیے کہ ہمیں بھی امن میں رہنے کا حق ہے, اور یہاں پر لوگوں کو وہ حق دیں جن حقوق کے تحت یہ عوام, یہ ممالک قائم آئے, حق خود ارادی کے ذریعے کشمیریوں کو بھی حق دیا جائے. بالکل, بہت اچھا پیغام دیا آپ نے وانی صاحب. ایٹ دا اینڈ ماجد صاحب آپ سے ریکویسٹ کروں گی ایک شارٹ سا پیغام ہمارے دیکھنے والوں کے لیے. مختصر سا پیغام یہ ہے کہ میں تھوڑا سا وانی صاحب کو تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا کہ چونکہ جو ابھی جو انٹرسٹ آپ نے پوچھا تھا ورلڈ کی, میں سمجھتا ہوں کہ اس صورتحال میں جو ریجنل آرگنائزیشنز ہیں جیسے سارک ہے, جی, ایس سی او ہے, آسیان ہے, ان جیسی آرگنائزیشن کو سامنا چاہیے, کیونکہ دیکھیں سب لوگوں کو اس خطے میں اپنی انٹرسٹس ہیں, اپنے ہی انٹرسٹ کو سیکیور کرے. بالکل صحیح. کشمیریوں کو اگر وہ نہ کریں گے کم سے کم ایٹ لیسٹ وہ اپنی ہی انٹرسٹ کو سیکیور کرے. انہیں سامنے آنا چاہیے تھا تاکہ جو ہے نا وہ ہندوستان کو مجبور کریں کشمیریوں کو وہ حق دینے کا جس کا ہندوستان نے بذات خود وعدہ کیا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. Thank you very much. یہی وہ صورتحال ہے جس پر ہم بات کرتے ہیں, اور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود. بالکل جناب, ہمارے ساتھ سینئر حریت رہنما الطاف حسین وانی اور شیخ عبد الماجد صاحب موجود تھے. پروگرام کا سلسلہ ہم آگے بھی بڑھائیں گے, آج کیا کیا ہو رہا ہے یہ آپ کو بتائیں گے, لیکن ایک نیوز بریک کے بعد. جی جناب, صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. نیوز بریک سے ہم واپس آ چکے ہیں. آپ بات کرتے ہیں کچھ آج کے دن کے حوالے سے. 5 اگست ہے آج, اور آج ایک بڑے امپورٹنٹ چیز کے حوالے سے عالمی دن منایا جا رہا ہے, جس کو ہم جب بھی اگنور کرتے ہیں نا تو ہمیں پینلٹی پڑتی ہے. سم ٹائمز ہم دیکھتے ہیں کہ بہت بڑا نقصان بھی ہمارا ہو جاتا ہے. پینلٹی تو چھوٹی سی ہوتی ہے, ایک ہمیں پنشمنٹ ملتی ہے, ہمیں چالان ہو جاتا ہے جب ہم ٹریفک لائٹس پہ فوکس نہیں کرتے, رکتے نہیں ہیں اشارے پہ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ سم ٹائمز اتنا ایکسٹریم, اتنا سویر اس کا ایشو ہوتا ہے کہ ہم اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. تو آج دنیا بھر میں انٹرنیشنل ٹریفک لائٹ ڈے منایا جا رہا ہے.
किसी एक की गलती होती है और अब ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने के लिए मौसर अंदाज में सबकी आसानी के लिए ट्रैफिक लाइट, जो पहली ट्रैफिक लाइट थी वो नस्ब की गई 1914 में गालिबन, और ये थी पहली ट्रैफिक लाइट, जिसके बाद हर साल 5 अगस्त को ये दिन मनाया जाता है ताकि न सिर्फ ट्रैफिक की रवानी बरकरार रहे बल्कि जो सिग्नल सिस्टम है, बहुत ही आसान सा सिग्नल सिस्टम है, सुर्ख है, पीला है और ग्रीन, हरा, सब्ज़, ये 3 लाइट्स हैं जिस पे निशानियां हैं, और यही वो निशानियां जो कि हमें ज़िंदगी में भी आगे बढ़ती हैं कि अगर आपको कहीं रेड लाइट या रेड फ्लैग नज़र आ रहा है तो एहतियात कीजिए, रुक जाइए, और अगर येलो तो आप रेडी हो जाइए, और अगर ग्रीन है तो यू कैन गो। तो ग्रीन सिग्नल्स भी होते हैं, तो इसीलिए बहुत सारे मामलों में ग्रीन सिग्नल्स होते हैं। तो इसके साथ साथ हम बात करेंगे आज के दिन के हवाले से। तो आज पाकिस्तान के फिल्म इंडस्ट्री की एक बहुत बड़ा नाम, बड़ी स्क्रीन की बहुत बड़ी अदाकारा, बाद में हिदायतकारा शमीम आरा साहिबा की आज बरसी मनाई जा रही है। बिल्कुल जनाब, बहुत बड़ा नाम कमाया। शमीम आरा साहिबा को हमसे बिछड़े 8 बरस बीत चुके हैं। उन्होंने अपने जो करियर का आगाज़ था वो एक्टिंग से किया, फिर डायरेक्शन की तरफ आई, और हम देखते हैं कि बहुत ज़बरदस्त मूवीज़ में अपना जो है काम किया उन्होंने, और ख़ास तौर पे वो जो उनकी कंट्रीब्यूशन है, जो उनका काम है, आज भी सराहा जाता है। एक्सप्रेशंस जो शमीम आरा के होते थे उसके हवाले से कहा जाता है कि शमीम आरा के टाइप के एक्सप्रेशंस दे रहे हैं आज भी। जब हम ऑब्वियसली सफ़े अव्वल की अदाकारा तो थी, लेकिन उनकी आज डेथ एनिवर्सरी है, आज भी हमारे दरमियान अपने काम के ज़रिए वो मौजूद है। उन पर एक रिपोर्ट तैयार की है हिरा ने, आइए देखते हैं। 1938 में भारतीय शहर अलीगढ़ में पैदा होने वाली शमीम आरा तकसीम हिंद के बाद अपने अहले खाना के हमरा कराची आ गईं। शमीम आरा ने फिल्म कंवारी बेवा से अपने फनी सफर का आगाज किया, जिसमें फिल्म बीनों को इनका मासूमाना अंदाज बेहद पसंद आया। 60 की दहाई में फिल्म सहेली ने शमीम आरा के नसीब खोल दिए और उन्होंने निगार अवार्ड हासिल करके अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। वहीद मुराद के साथ इनकी जोड़ी फिल्म बीनों में बेहद मकबूल हुई। शमीम आरा ने फिल्म देवदास, साइका, लाखों में एक, अनारकली, चिंगारी, फरंगी और दोराहा जैसी कामयाब फिल्में दी। फिल्म कैदी में फैज अहमद फैज की मशहूर नज़म मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग इन्हीं पर फिल्माई गई थी, जिसे बेहद मकबूलियत हासिल हुई। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। 1963 में फिल्म दुल्हन एक तेरा सहारा, गजाला, काला पानी, साजिश, सीमा और टांगे वाला जैसी फिल्मों ने धूम मचा दी और शमीम आरा सफ़े अव्वल की अदाकारा कहलाईं। 80 से ज़ायद फिल्में देने वाली शमीम आरा को ये एजाज़ भी हासिल है कि उन्होंने पाकिस्तान की पहली रंगीन फिल्म नायला में भी अदाकारी के जौहर दिखाए। 70 की दहाई में उन्होंने हदायतकारी का आगाज किया और फिल्म प्ले बॉय, मिसेस तंबोल, मुंडा बिगड़ जाए और हाथी मेरे साथी जैसी कामयाब तरीन फिल्में बनाई। उन्होंने अदाकारी और हदायतकारी में 6 निगार अवार्ड भी अपने नाम किए। शमीम आरा 5 अगस्त 2016 को लंदन में 78 बरस की उम्र में बीमारी के बायस खालिक हकीकी से जा मिली, लेकिन उनकी यादें आज भी दिलों में ताज़ा हैं। जी, तो हिरा महमूद की ये रिपोर्ट आपने देखी शमीम आरा के अब करियर के आगाज़ से लेकर उनकी डेथ तक, जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा, जो उनके क्रेडिट पर बड़े बड़े काम उनके, ख़ास तौर पर अगर बड़ी स्क्रीन की बात करें, पाकिस्तान के कल्चर को किस तरह से उन्होंने फ़रोग़ दिया और उसमें किरदार अदा किया। अब हम कुछ बात करेंगे हमारे मंडे, और मंडे को हमारे साथ हुआ करते हैं मज़र शहजाद साहब। मज़र साहब ने ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम मज़र साहब। वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। मज़र साहब, आज क्या तकलीफ सारे रही? दिन बड़े अहम हैं। एक तो जैसे आपने ट्रैफिक सिग्नल का जिक्र किया, फिर सबसे बड़ा कश्मीर के हवाले से जो है, तो आज उसी हवाले से जी आप आगाज़ कीजिए। और आज के दिन का मौसम भी हमारे नाज़रीन जानना चाहते हैं कि मौसम अब चूँकि 6 अगस्त तक बारिशों के बारे में पेशगोई की गई थी कि 6 अगस्त तक पहला बड़ा स्ट्रॉन्ग स्पेल है, और हमने देखा है कि इसके असरात हमें खैबर पख्तूनख्वा में नज़र आ रहे हैं, जहाँ पर सैलाबी सूरत हाल डेवलप हुई है। इससे पिछले हफ्ते जब हम बात करते तो रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर में बारिशें हुई, जनूबी पंजाब में, सेंट्रल पंजाब, सिंध में बारिशें हुई, कराची में मौसम तब्दील हुआ। इसी तरह से बलोचिस्तान में शदीद बारिशों के बायस वहाँ पर भी नदी नालों में तुग़यानी की सूरत हाल थी। अब आने वाले दिनों में मौसम कैसा रहेगा, ये सब जानना चाहते हैं। बिल्कुल जनाब, और ये हम जानेंगे जी। हमारे साथ प्रोग्राम में गेस्ट मौजूद हैं, और हमारे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर सरफराज। डॉक्टर सरदार सरफराज ने हमें ज्वाइन किया है। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपसे ये जानना चाहेंगे कि अब आगे मौसम कैसा रहेगा। कल तो 6 अगस्त है और कल तक बारिशों की प्रेडिक्शन थी। आज हम देख रहे हैं रावलपिंडी, इस्लामाबाद में बिल्कुल जो है आसमान साफ है, तेज़ धूप है, लेकिन कोई प्रेडिक्शन है आज या कल में बारिश होगी?
جی بہت شکریہ. دیکھیے جو اسپیل 6 اگست تک کے اسپیل کی وہ کی گئی تھی ایڈوائزری یا فورکاسٹ ایشو کی گئی تھی، تو وہ چل رہا ہے ابھی تک. سندھ میں گزشتہ 2-3 دن میں بہت تیز بارشیں ہوئی ہیں. کراچی میں گزشتہ شب بہت تیز بارش ہوئی، اچھا تیز اسپیل ہوا جس میں کوئی 77-72 ملی میٹر، کہیں 60 ملی میٹر، اس طرح سے مختلف. اور وسطی اور بالائی سندھ میں تو کوئی ایک نواب شاہ میں خاص کر 150 ملی میٹر سے اوپر بارش ہوئی. اسی طرح سے سکھر ڈویژن پورے میں اور ادھر میرپور خاص وغیرہ میں بھی. اسی طرح سے بلوچستان کے جیسے آپ نے ذکر کیا، اس میں بھی شمال مشرقی جو اضلاع ہیں سبی اور دوسرے ملکہ خزدار کلات اور اوپر زوب، ان تمام ایریاز میں اچھا اسپیل چل رہا ہے پچھلے 2 دن سے. پھر جنوبی پنجاب میں خاص کر جو ڈیرہ غازی خان، راجن پور اور کوہ سلیمان رینج ہے، ان ایریاز میں پچھلے 2 دن سے تیز اسپیل چل رہا ہے. تو اس کی وجہ سے خاصی ایک طرح سے فلیش فلڈنگ کی صورتحال وہاں پر ہے. اسی طرح سے بلوچستان کے شمال مشرقی جو ایریاز ہیں وہاں پر بھی فلیش فلڈنگ اس کی وجہ سے جنریٹ ہوئی ہے. اور ادھر نارتھ ایسٹ پنجاب جو ہے گزشتہ دن سے اب تک یعنی نارووال میں سب سے زیادہ کچھ 100 ملی میٹر سے اوپر بارش ہوئی. تو اس طرح مختلف جگہوں میں مختلف اماؤنٹس ہیں، لیکن اسپیل چل رہا ہے ابھی تک اور کل تک ہے. اس کا کہیں درمیانی بارش ہے اور کہیں کسی جگہ پر تیز اسپیل بھی ہے. اور اس کے بعد کچھ چند گھنٹوں کا کہہ لیں یا 1 آدھ دن کا 1.5 دن کا وقفہ تو نہیں، لیکن یہ کہ اس کی شدت کم ہوگی اس کے مانسون اسپیل کی. اور پھر 8 اگست سے دوبارہ ایک اور مطلب ویو داخل ہوگی 8 یا 9 اگست سے، پہلے ملک کے بالائی حصوں میں اور پھر گریجولی پھیلتی جائے گی سینٹرل ایریاز میں اور پھر ساؤتھ میں بھی. تو اس طرح سے ایک اور اسپیل آپ کہہ سکتے ہیں کہ 8 یا 9 اگست سے شروع ہو کر 12-13 اگست تک ایٹ لیسٹ چلے گا وہ. ڈاکٹر صاحب یہ جو اسپیل آپ کہہ رہے ہیں کہ 8 تاریخ سے شروع ہوگا، کون سے علاقوں میں اس کی شدت زیادہ ہوگی؟ ہم نے دیکھا کہ یہ جو 6 اگست تک کے اسپیل کی پریڈکشن تھی، اس نے خیبر پختونخوا میں خاص طور پر، اور اگر ہم جنوبی پاکستان کی بات کریں جہاں پر جنوبی پنجاب ہے، سندھ کے علاقے ہیں، بلوچستان کا اگین صوبت پور کی بات کریں جہاں پر 2022 میں سیلاب آیا تھا، وہاں پر بھی بارشیں زیادہ ہوئی ہیں. تو 8 اگست سے شروع ہونے والا اسپیل، اس کی کیا شدت رہے گی اور کن علاقوں کو ہٹ کرے گا؟ دیکھیے اس کی شدت بھی وہی جو شمال مشرقی پنجاب ہے نا، لاہور، فیصل آباد اور اوپر نارووال، سیالکوٹ اور پھر خطہ پٹوار، اسلام آباد، مری اور ادھر ہزارہ ڈویژن میں خاص کر، اور کے پی کے جو پشاور، چرسدہ، مردان، ان تمام علاقوں میں تقریباً بالکل ایکسٹریم نارتھ کو چھوڑ کر باقی سبھی جگہوں میں مانسون ویوز اگین دوبارہ سے داخل ہوں گی، پہنچیں گی. اور کہیں پر کسی جگہ پر جو ہے نا پنجاب کی وہی شمال مشرقی پنجاب کا جیسے میں نے ذکر کیا، تو وہاں پر کچھ جگہوں پر تیز اسپیل ہے، کچھ جگہوں پر ماڈریٹ ہے. اور اسی طرح سے پھر یہ اصل میں ایک لو پریشر ایریا اس وقت بھی موجود ہے بھارتی راجستھان پر. تو اب دیکھیے اسی کی وجہ سے سندھ میں دوبارہ سے ایک طرح سے اور ساؤتھ پنجاب میں کل تک اس کے اثرات رہیں گے. اور پھر جو دوسرا اسپیل پیچھے آئے گا تو اس میں بھی ساؤتھ کی طرف بھی کچھ ایک کمپوننٹ ویوز کا یا کرنٹس کا ساؤتھ کی طرف، ساؤتھ پنجاب کی طرف، اور دوسرا ادھر پنجاب نارتھ پنجاب کی طرف. یعنی تو دونوں ایریاز میں بیک وقت شروع ہو جائیں گی، کہیں پر ماڈریٹ اور کہیں پر کسی جگہ پر ہیوی فالز. صحیح. تو سرفراز صاحب جس طرح آپ نے کہا کہ کہیں ماڈریٹ ہوں گی، کہیں زیادہ ہوں گی، تو اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں آپ نے 13 اگست تک کا ذکر کیا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگست کا مہینہ روٹین میں جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ بارشیں ہو رہی ہوتی ہیں. ابھی ہماری کم وقت میں زیادہ بارش ہو رہی ہے، تو کیا آگے بھی جو بارشیں ہوں گی وہ ایسی ہی ہوں گی کہ کم وقت میں زیادہ ہوگی، یا اس کا ڈیوریشن زیادہ ہوگا، پورے دن بارشیں ہوں گی؟ کیونکہ پہلے بھی ہمارے ساتھ ایک ایکسپرٹ موجود تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر بے شک پورے دن بارش ہو، کم وقت میں زیادہ بارش نہ ہو تو مینیجیبل ہے، لیکن جب ایک ساتھ زیادہ بارش ہو جاتی ہے تو وہ پرابلمیٹک ہوتی ہے. جس طرح ہم نے دیکھا کہ کافی علاقوں میں پرابلمیٹک ہوئی ہے بارش، لاہور میں جو ریکارڈ ٹوٹا ہے. بالکل. تو اس میں اب آپ کیا پریڈکٹ کریں گے موسم کے حوالے سے؟ دیکھیے اس میں یہی بالکل یہ بات صحیح ہے کہ جب تھوڑے وقت میں زیادہ بارش ہو جائے، یعنی آدھے گھنٹے یا 1 گھنٹے میں 50-100 ملی میٹر بارش، 80-100 ملی میٹر بارش پڑ جائے کوئی 1-2 گھنٹے میں، تو وہ پھر تیزی سے پانی ڈرین آؤٹ نہیں ہوتا تو مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے. اور جیسے لاہور کا تو بہت ہی انپریسیڈنٹڈ اسپیل تھا جیسے وہ رہا، تو اس میں تو بہت ہی پرابلم ہو جاتی ہے کیونکہ آپ کا ڈرینیج سسٹم اتنا ایفیشینٹ نہیں ہے کہ سارا پانی اتنی ہیوی بارش کی صورت میں فوراً نکلتا جائے. ہاں وہ اسکیٹرڈ بارش ہو اور مطلب تھوڑی چلتی رہے تو پھر یہ کہ ساتھ ڈرین آؤٹ ہوتا رہتا ہے.
تو یہ تو اسپیل قریب آنے پہ ہی ایک طرح سے نا کوئی 1-2 دن پہلے ہی اس کا آئیڈیا ہوتا ہے، بہتر آئیڈیا یا بہتر اسیسمنٹ ہوتی ہے کہ جی کتنے وقت میں کتنی بارش پڑے گی اور کون کون سے ایریاز ہاٹ اسپاٹس ہیں جہاں پر بہت زیادہ ہیوی شاورز ہو سکتے ہیں یا ہیوی اسپیل چل سکتا ہے، کتنی دیر کے لیے چل سکتا ہے. تو یہ جیسے میں نے کہا کہ اگر 8 یا 9 سے شروع ہوتا ہے تو ایک آدھ مطلب 24 گھنٹے 48 گھنٹے پہلے آپ 24 گھنٹے آپ پریسائزلی کہہ سکتے ہیں کہ اس سے پہلے ہی آپ بتا سکتے ہیں کہ فلاں ایریا ایسا ہے کہ جس میں اتنی تیز بارش ہے، اتنا تیز اسپیل اتنی دیر کے لیے ہو سکتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب ہم تو بہت مس کر رہے ہیں ان بارشوں کو جو کہ اب سارا دن جھڑی رہتی تھی اور فوار یا پھر ہلکی بارش ہوتی تھی، لیکن اس سے موسم بھی سرد ہوتا تھا، ہبس بھی نہیں بنتا تھا، اور زمین میں جو نمی ہے خاص طور پر فصلوں کے لیے بڑی اچھی بارش ہوتی تھی. تو کیا اب یہ ہم ایکسپیکٹ کرنا چھوڑ دیں ایسی بارشیں جو کہ پورا دن یا تقریباً 2 سے 3 دن تک موسم ایک جیسا برقرار رہے؟ دیکھیں اصل میں مونسون بارشوں میں یا مونسون پورے سیزن میں یہ ہوتی ہے اس طرح کی ایک طرح سے آپ اس کو ایڈورس کہہ سکتے ہیں، اس کا نیگیٹو پہلو کہہ سکتے ہیں کہ جب بارش نہیں ہو رہی ہوتی تو پھر ہبس بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ مسلسل موائسٹ ایئر یا موائسٹ کرنٹس آپ کے ایریا کے اوپر آ رہی ہوتی ہیں، اس عربین سی سے بھی، بے آف بنگال سے بھی. تو اگر بارش ہو رہی ہوتی ہے بارش سے جسٹ پہلے اور پھر بارش کے فوراً بعد تو موسم بہتر رہتا ہے، لیکن ادروائز ہبس سا رہتا ہے. تو یہ تو اس کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اب دیکھیے اگست میں اچھی بارشیں متوقع ہیں ایز کمپیئر ٹو جولائی تو اوور آل جو ہے نا پورے پاکستان کی ایوریج اگر ہم لیں تو وہ -10% رہا، یعنی کم رہی تھوڑی بارشیں. لیکن اگست جو ہے سیمز ٹو بی مور بیٹر دین جولائی، یعنی جولائی کے مقابلے میں زیادہ بارشیں ہیں اگست میں. جیسے یہ ایک اچھا اسپیل چل رہا ہے، اس کے بعد کم سے کم 2 یا 3 اسپیل اور ہیں اور ان میں بھی اچھی بارش متوقع ہے اگست میں. صحیح، جس طرح آپ نے کہا 2 یا 3 اسپیل اور ہیں اور اگست وڈ بی بیٹر دین جولائی، تو وہ اسپیل اگست تک ہی ہیں یا وہ سپٹمبر کو بھی کراس کریں گے؟ کیونکہ سپٹمبر کی جو گرمی ہوتی ہے وہ بڑی جو ہے نا خطرناک ہوتی ہے، اس وجہ سے میں پہلے سے جاننا چاہ رہی ہوں سپٹمبر کا موسم کیسا رہے گا. دیکھیے ابھی تک جو فورکاسٹ ماڈلز ہیں نا پی ایم ڈی کے بھی اور دوسرے گلوبل ماڈلز بھی، وہ بھی یہی سجیسٹ کر رہے ہیں کہ ستمبر میں بھی گو کہ ستمبر کی ریشو بڑی کم ہو جاتی ہے اس میں، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ 75% بارش مانسون کی ان 2 مہینوں میں ہو جاتی ہے، جولائی میں اور پھر اگست میں، اور 25% سے 30% جو ہے پورے مانسون کی سیزن کی اس کی میں بات کر رہا ہوں کہ 25-30% پھر ستمبر میں جا کر ہوتی ہے. اور یوزلی یہی ہوتا ہے کہ 15 سے 20 ستمبر کے تک مانسون کرنٹس رہتی ہیں، لیکن ان کی بہت شدت نہیں ہوتی انلیس کہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہو جائے سمندر میں، عربین سی میں، پاکستان کے جنوب میں کوئی لو پریشر ڈپریشن بن جائے تو پھر اس مانسون کو اسٹریچ بھی کر دیتا ہے. جیسے چند سال پہلے ہوا تھا کہ اکتوبر کے پہلے ہفتے تک اسٹریچ ہو گیا تھا، اس ایک سائیکلون بن گیا تھا ستمبر کے آخر میں. تو وہ اس الگ صورتحال ہے، لیکن ادروائز تو ستمبر کے مڈ تک ایٹ لیسٹ چلیں گی. لیکن جو آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ جو میکسیمم ایک طرح سے اسپیل ہوتا ہے یا میکسیمم بارش ہوتی ہے وہ اگست کے اینڈ تک ہی ہوتی ہے. ستمبر میں پھر کوئی بہت انٹینس اسپیل ایک طرح سے نارمل کنڈیشنز میں انٹینس اسپیل نہیں ہوتا. تو ڈاکٹر صاحب کپاس کی فصل بھی ہے، چاول کی فصل بھی ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے گلیشیئرز وہاں پر ٹیمپریچر کافی ڈیفرنٹ ہے. 3-4 فیکٹرز ہیں. جو کپاس کے کاشتکار ہیں انہیں بارش چاہیے، لیکن ان کو بارش چاہیے پانی نہ لگے، لیکن جو فصل ہے چاول کی وہاں پر زیادہ بارش چاہیے اور پانی ٹھہرا رہنا چاہیے. کیا مشورہ دیں گے آپ کاشتکاروں کو بھی، اور خاص طور پر اگر ہم بات کریں ان علاقوں کی جہاں پر ٹیمپریچر اس موسم میں بھی سردی والا رہتا ہے، ہم بات کریں گلگت بلتستان کی یا کشمیر کی؟ دیکھیں ابھی جو جولائی کے ٹیمپریچرز آئے ہیں نا، ابھی آج ہی ہماری وہ جولائی کی سمری ایشو ہوگی، لیکن کل میں دیکھ رہا تھا تو اس میں جولائی کافی گرم رہا ہے پورے آل اوور دا کنٹری. یعنی اس میں دن کے ٹیمپریچرز بھی میکسیمم کوئی 1.5 ڈگری سینٹی گریڈ اوپر رہے ہیں ایوریجز سے تھرو آؤٹ پاکستان. کوئی جگہ میرے خیال میں ایسی نہیں ہے جس میں دن کا ٹیمپریچر بھی رات کے بھی، اور رات کے ٹیمپریچر کی تو جولائی ایک طرح سے نا ہاٹیسٹ نائٹ کے ٹیمپریچرز کے حساب سے رہا ہے، یعنی گرم راتیں رہی ہیں پورے پاکستان میں ایوریج جولائی میں. اور ادھر آپ نے گلیشیئر میلٹنگ کی بات کی تو گلگت بلتستان میں بالکل ہائی ٹیمپریچر چل رہے ہیں، یعنی باقی ریجن کے مقابلے میں وہاں پر اس وقت بھی ایوریجز سے اوپر چل رہے ہیں ٹیمپریچر. انفارچونیٹلی وہاں پر مانسون کی کوئی کرنٹس اس طرح سے پہنچی نہیں ہے. گلگت بلتستان ابھی تک نیگیٹو میں جا رہا ہے، وہاں پہ کوئی ایسا اسپیل نہیں پہنچا ہے.
تو ایک بارش کا اچھا اسپیل ہوگا تو پھر ظاہر ہے کہ پانی اور ٹیمپریچرز بھی آلریڈی ہائی ہیں، تو پھر گلیشیئر زیادہ اس میں نا کوانٹٹی میں سمجھ لیں کہ یہ زیادہ بڑی تعداد میں پگھل کر پانی دریاؤں میں بہاؤ میں اضافہ ہو سکتا ہے. تو وہاں بس ایک اچھا مانسون اسپیل یا اچھی مانسون کرنٹس پہنچنے کی دیر ہے. ادروائز وہاں گرمی چل رہی ہے ایک طرح سے. رات کے تو ٹیمپریچر ظاہر ہے کم ہو جاتے ہیں ہلی ایریاز میں، پہاڑی علاقوں میں، لیکن دن تو اچھا خاصے گرم گزرتے ہیں ادھر. صحیح صحیح. تو ڈاکٹر سرفراز، جہاں پہ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ تھوڑی بارش ہو رہی ہے، دن میں گرمی ہے، رات میں موسم خوشگوار ہوتا ہے، تو یہ والے جو علاقے ہیں کشمیر کے حوالے سے بات کریں یا گلگت بلتستان کے حوالے سے بات کریں، آر سیف ٹو ٹریول ناؤ ڈیز؟ یہاں پہ کوئی لینڈ سلائڈنگ یا اور اس طرح کے کسی طرح کے موسم سے ریلیٹڈ خطرات تو نہیں ہیں؟ دیکھیے اگلے تو یعنی اب آج ہفتہ شروع ہوا ہے تو عموماً لوگ ویکینڈ پہ جاتے ہیں نا، تو اگلا ویکینڈ جو ہے اس میں پھر جیسے میں نے آپ سے کہا کہ اس میں آتا ہوا اگلا اسپیل آتا ہوا دکھائی دیتا ہے. تو جب تک کہ ایک طرح سے اسپیل آپ کے ارد گرد موجود ہو، بارش کا آنا مطلب اس کا امکان رہے، تو پھر تو خطرہ رہتا ہے. جیسے پچھلے دنوں ہوا کہ باقی جگہوں میں اتنی بہت تیز بارش نہیں تھی، لیکن کاغان ناران اور پورے مانسیرا ڈسٹرکٹ میں اور پھر کشمیر کی کچھ علاقوں میں بھی، وہ پہاڑی علاقے ایسے ہیں کہ جہاں پر اگر مطلب کچھ پاکٹس میں بھی نہ تیز اسپیل ہو جائے تو پھر فلیش فلڈنگ آتی ہے، تو اس کے باعث راستے بلاک ہو جاتے ہیں، لینڈ سلائڈنگ ہو جاتی ہے. تو نیکسٹ ویکینڈ پہ بھی پھر ظاہر ہے کہ اس میں اس سے 2 دن پہلے فور کاسٹ دیکھنی پڑے گی. ابھی تک تو امکان یہ ہے کہ اگلا ویکینڈ اسی طرح سے ویٹ ہوگا، تو اس میں امکان رہتا ہے اس میں لینڈ سلائڈنگ کا اور راستے بلاک ہونے کا شمالی علاقوں میں. اچھا ڈاکٹر صاحب، اب سے ہم ایک چیز جاننا چاہتے ہیں کہ ہم جب مانسون کی بات کرتے ہیں اور خاص طور پر اگست کا مہینہ ایسا ہوتا ہے کہ اس میں ہمارے ہمسائے بھارت میں ہونے والی بارش، وہاں پر جو ویدر ہے وہ بہت ذرا اثر انداز ہوتا ہے ہمارے ریورز کے اوپر بھی، پھر ہمارے موسمی حالات پر بھی. تو آپ کی اسٹڈی کیا کہتی ہے کہ وہاں پر موسم کیسا رہے گا؟ کیا اس کے اثرات آئیں گے یہاں پر؟ دیکھیے اس میں جو ظاہر ہے ہمارے ساتھ جو علاقے لگتے ہیں نا، لاہور سے اس طرف یا نارووال سیالکوٹ سے اس طرف ایسٹ کی طرف جو ان کے علاقے ہیں انڈیا کے، وہاں پر اگر وہ دریاؤں کے جو کیچمنٹ ایریاز ہیں خاص کر وہاں پر اگر تیز اسپیل ہوتا ہے تو ظاہر ہے وہ جو ایسٹرن ریورز ہیں آپ کے ستلج، بیاس اور راوی، ان تینوں ریورز میں کے کیچمنٹ ایریاز میں اگر زیادہ بارش ہوتی ہے تو پھر پانی کا بہاؤ بڑھ جاتا ہے اور سیلابی کیفیت ہو جاتی ہے. پھر ظاہر ہے کہ ان کی طرف سے پانی بھی بہت زیادہ چھوڑ دیا جاتا ہے جب ایک طرح سے مینیج نہیں ہوتا ان سے. تو اس میں ابھی اسپیل میں یعنی یہ اسپیل جو گزر گیا اس میں تو کوئی اتنا ان ایریاز میں اتنی کوئی بہت ہیوی بارش نہیں ہوئی ہے، لیکن آگے 2 اسپیل جیسے میں نے کہا ایسے ہو سکتے ہیں کہ ان ایریاز میں ان کے کیچمنٹ ایریاز کے اوپر زیادہ ہو بارش، تو وہ پھر پانی کا بہاؤ زیادہ ہو سکتا ہے. صحیح صحیح. بہت شکریہ ڈاکٹر سردار سرفراز، آپ کی قیمتی وقت کا. ہمارے ساتھ ڈاکٹر سردار سرفراز موجود تھے جو کہ چیف میٹرولوجسٹ ہیں. موسم کے حوالے سے ہمیں بتا رہے تھے کہ ابھی آگے بھی سپیلز آنے ہیں بارش کے، اور اگست جو ہے وہ بہتر ہوگا ان ٹرمز آف بارشیں ایز کمپیئر ٹو جولائی، یعنی کہ اگست میں زیادہ بارشیں. ویسے آپ کی ایک بات سے مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ آپ نے کہا کہ میں جاننا چاہتی ہوں ستمبر میں موسم کیسا ہوگا. ابھی اگست پورا رہتا ہے، اور ایسا صرف موسم کے حوالے سے نہیں ہے، بہت سارے معاملات میں ہم فیوچر کو دیکھنا جاننا چاہتے ہیں. رضوان، آپ کو پتہ ہے ستمبر کو موسم کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ ستمگر، کیونکہ اتنی تیز دھوپ ہوتی ہے نا ستمبر میں، تو اس وجہ سے میں پہلے سے ساون چل رہا ہے، پھر بھادو آئے گا، بھادو ختم ہوگا تو پھر دیکھیں گے موسم کیسا ہوتا ہے. بہرحال مظہر صاحب مکمل کر کے اپنا پروجیکٹ جو ہے وہ آج کے اپنا ایک شاہکار تخلیق کر کے ہماری طرف ہمت انگوش ہیں کہ ہم کب ان سے جانیں کہ انہوں نے آج کیا تخلیق کیا. تو چلیں مظہر صاحب کی طرف. جی بالکل. جی رضوان، 5 اگست بڑا اہم، اور چونکہ میں 15-20 سال سے پی ٹی وی پہ ایز اے کارٹونسٹ کام کر رہا ہوں، اور میں نے سب سے زیادہ اس موضوع پہ، کشمیر کے موضوع پہ، اور اس سلسلے میں ایک سابق صدر وزیر اعظم شہزاد کشمیر سردار عتیق، انہوں نے مجھے باقاعدہ اس کا ایوارڈ بھی دیا تھا. آج بھی وہی صورتحال ہے، اور جس طرح بھارت نے غاصب ہو کے اور ان معصوموں پہ جو ظلم ڈھا رہے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ یہ زیادہ دیر برقرار رہے گا. بالکل صحیح کہا آپ نے. اور جو آج صورتحال ہے، بھارت نے کوشش تو کی ہے کہ وہ ظلم و ستم کے مزید پہاڑ پڑے، لیکن عزم، حوصلہ، ہمت اور قربانی کا جذبہ اور آزادی حاصل کرنے کا جذبہ وقت گزرنے کے ساتھ ان تمام مظالم کے باوجود مزید بڑھتا جا رہا ہے. بالکل جناب، ہم امید کرتے ہیں، ہم دعا گو ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ. ہم پروگرام کا سلسلہ آگے بھی بڑھائیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد.
5 अगस्त 2019 का वो सियाह तरीन दिन है मकबूजा कश्मीर के आवाम के लिए। इसी तरह की एक कोशिश उन्होंने 1947 में 27 अक्टूबर जो ब्लैक डे के तौर पे मनाया जाता है, जब भारत की फ़ौज मकबूजा कश्मीर में ज़बरदस्ती दाखिल होगी। फिर उसके बाद जो है उनके वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू श्रीनगर लाल चौक में मकबूजा कश्मीर के आवाम से वादा करते हैं कि हम आपको अपना वो हक़ देंगे। वो हक़ मकबूजा कश्मीर के आवाम को आज तक नहीं मिला। और भारत ने इससे पहले भी एक कोशिश की 1957 में, जब उसने असेंबली के ज़रिए कोशिश की थी कि एक करारदाद लाने की कि कश्मीर को जो है हिंदुस्तान के साथ इलाक़ किया जाए, मगर उस वक्त भी उसको भारत को मुँह की खानी पड़ी। 5 अगस्त 2019 को भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों, हिंदुस्तान के आइन, शिमला एग्रीमेंट और बैनुल अक़वामी क़वानीन के बरअक्स कश्मीर को हिंदुस्तान के साथ इंज़माम करने की एक नाकाम कोशिश की। लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद हमने देखा कि कश्मीरियों ने ना कभी इस इंज़माम को तस्लीम किया और ना ही आइंदा करेंगे, क्योंकि कश्मीर में जो तहरीक चल रही है ये हक़ खुद इरादियत की तहरीक है। ना हिंदुस्तान की ख्वाहिशात के मुताबिक कश्मीरी सोचते हैं और ना आइंदा सोचेंगे। मेरे पापा यासीन मलिक कश्मीरी हुर्रियत लीडर, वो कश्मीर के फ्रीडम फाइटर हैं, बात करते हैं, काम करते हैं, प्रोटेस्ट किए हुए हैं मेरे पापा ने कश्मीर की आज़ादी के लिए। और इंडिया इसलिए उनको मारना चाहता है, उनको इंडियन दिल्ली जेल में डाला हुआ है, उनको पॉइजन की कोशिश की हुई है, उनके खाने में शीशा डाल देते हैं, बहुत दफ़ा अरेस्ट भी किया हुआ है। जो मेरे पापा ने कुछ नहीं किया, बस आज़ादी की बात की है। तो इंडिया उनको ख़त्म करना चाह रहा है। इंशाल्लाह बहुत जल्दी मैं अपने पापा को मिलूँगी। पाकिस्तान हमेशा कश्मीर के साथ है और रहेगा इंशाल्लाह। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। और अगर हम बात करें पीटीवी, तो पीटीवी के बारे में कहा जाता है ये एकेडमी है। एकेडमी इस वजह से है कि तरबियत भी की, तालीम भी दी, और तालीम दी प्रोग्राम्स के ज़रिए। हमारा एक बहुत ख़ास प्रोग्राम पीटीवी का कसौटी के ज़रिए जो है हमारी माइंड एक्सरसाइज होती थी। टेलीविज़न पर हम देखते थे, लेकिन टेलीविज़न के सामने बैठ के हम भी प्रैक्टिस कर रहे होते थे कसौटी के सवालों को, और साथ साथ वो चल रहा ज़रा जहन में। हम देखते हैं कि जब कसौटी का जिक्र करते हैं, इस प्रोग्राम का जिक्र करते हैं, दुनिया में, पाकिस्तान में ख़ास तौर पर, हम कहीं पर भी कसौटी का जिक्र आएगा तो उस प्रोग्राम के मेज़बान जिनकी वजह शोहरत उनका अंदाज़ था, और वो हैं कुरैशपुर साहब। आज कुरैशपुर साहब की 11वीं बरसी है। कसौटी प्रोग्राम से बेपनाह मकबूलियत उन्होंने हासिल की। फिर इल्म व दानिश का जो अंदाज़ था उनका, जिस तरह से मानूर ने बात की बिल्कुल शुरू में कि तरबियत और तालीम दोनों एक साथ साथ चलते हैं। फिर जो जहनी मशक़ें हैं उनकी प्रैक्टिस करवाना, उनको शामिल करना, नाजरीन को शामिल करना, ये उनका ख़ासा था। बिल्कुल जनाब, आपको ये भी बता दें कि कुरैशपुर साहब जो हैं वो मशहूर नावल निगार भी थे और कॉलम निगार भी थे, और उसके साथ साथ जो है कसौटी जो प्रोग्राम था उसके होस्ट भी थे। और वो जब होस्टिंग कर रहे होते थे, वो सवाल पूछ रहे होते थे, वो पहेलियाँ बूझ रहे होते थे, तो हम भी स्क्रीन के उस पार बैठे जो है माइंड एक्सरसाइज कर रहे होते थे। और अगर कसौटी के हवाले से बात की जाए तो कुरैशपुर साहब के साथ साथ बहुत बड़े बड़े नाम, गाजी सलाहुद्दीन और अब्दुल्ला बेग जैसे बड़े नाम जो है वो एसोसिएटेड हैं। और इसको पीटीवी का हिस्ट्री में, बल्कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में बेहतरीन मालूमाती प्रोग्राम समझा जाता है। जी, उबैदुल्ला बेग साहब, गाजी सलाहुद्दीन, कुरैशपुर साहब, इन तीनों का ये जो एक कॉम्बिनेशन कह सकते हैं इसको हम, या तीनों की जो बैठक हुआ करती थी वो सिर्फ उनकी बैठक नहीं होती थी, वो हर घर में जहाँ पर टेलीविज़न मौजूद था उसमें तमाम लोगों की बैठक होती थी। अगले दिन मौजूद बहस जो होता था वो भी यही होता था कि गुज़िश्ता रात जो पहेलियाँ, जो सवालात हुए, जो कसौटी हुई, फिर उसके साथ साथ ना सिर्फ उन सवालात बल्कि उनके पीछे जो कहानियाँ होती हैं, जो रीजनिंग होती है, जो हमारे सोचने का अंदाज़ है, उसके ऊपर कैसे वो असरअंदाज होता था। ये तमाम तर चीज़ें इस प्रोग्राम का ख़ासा रही, और कुरैशपुर साहब का
भी खासा रहीं। अब हम कुछ बात करेंगे कुछ मुनफरद दुनिया में जो हो रहा है उस हवाले से। बिल्कुल जनाब, और कुछ ऐसा हो रहा है जिसको वो लोग बहुत पसंद करते हैं जिनको खाने पीने का शौक है। पनीर के शायकीन के लिए एक बड़ी मज़ेदार सी खबर आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हम यूरोप जाते हैं तो वहाँ पे या तो चॉकलेट म्यूज़ियम का रुख करते हैं या चीज़ फैक्ट्री का रुख करते हैं। उसके पीछे रीज़न ये भी है कि मुफ्त में चॉकलेट्स खा सकते हैं, मुफ्त में पनीर खा सकते हैं। और इसी तरह हुआ है जी ओलंपिक गेम्स के दौरान, जहाँ पूरी दुनिया से शायकीन, पूरी दुनिया से एथलीट्स जाते हैं, पेरिस का रुख करते हैं, फ्रांस का रुख करते हैं। वहाँ पे ओलंपिक्स के दरमियान हुआ ये है कि पनीर म्यूज़ियम का इफ्तिताह किया गया है। और म्यूज़ियम को फ्रांसीसी पनीर जो है वो ऑब्वियसली इसको एक स्टेट का वो समझा जाता है कि एक सुवेनियर है, ये विरसा है और इससे जो है पूरे मुल्क की तारीख मिलती है। रिजवान, बड़ी डिफरेंट टाइप्स की आपने पनीर है खाने यहाँ की पे। बात कर दी, अब इसके बाद इस पर कोई बात करने के लिए रह नहीं गई है कि कुछ कहा जा सके। अब पनीर को आपने इस तरह से बयान किया जैसे पनीर सबसे ज़्यादा फेवरेट चीज़ होती है। बहरहाल खाने पीने की कोई भी चीज़ है वो मानूर की फेवरेट है। अब हम कुछ बात करेंगे मुफ्त पे मिले तो क्या है। हाँ, ओलंपिक गेम्स जारी है। ओलंपिक गेम्स में मेडल्स भी हासिल कर रहे हैं और जो एथलीट्स हैं, बहुत सारे एथलीट्स ऐसे हमें नज़र आ रहे हैं ओलंपिक गेम्स में, क्योंकि आपने जिक्र किया तो मैंने कहा बता दूं, जो कि सिर्फ और सिर्फ इसलिए वहाँ पर आ रहे हैं कि वाइल्ड कार्ड एंट्री के ज़रिए, जिसमें हमारे एक स्विमर भी शामिल थे, जो कि दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि हम एग्जिस्ट कर रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं, हम लगातार मेहनत कर रहे हैं। कितना आसान है कि हम अपने घर में बैठकर या अपने दोस्तों में बैठकर किसी भी एथलीट का मजाक उड़ा लें कि ये तो आखिरी नंबर पर आ गया या इसने क्वालिफाई नहीं किया अगले राउंड के लिए। लेकिन अब देखिए कि दुनिया के बेहतरीन एथलीट्स में जगह बनाना, कितने एथलीट्स, कितने लाखों एथलीट्स को पीछे छोड़कर वो इस मकाम तक पहुंचे हैं। और अपने मुल्क का सॉफ्टवेयर इमेज उजागर करना, अपने मुल्क का पॉजिटिव इमेज उजागर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हमारे एथलीट्स कर रहे हैं। हमें ये नहीं देखना चाहिए कि ऐसे ओलंपिक्स में हार या जीत, हमने ये देखना है कि हम वहाँ तक पहुँचे हैं, हमने पाकिस्तान का झंडा वहाँ पे लहराया है, हमने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है। ये सबसे ख़ास बात है और ये हम तमाम पाकिस्तानियों को सीखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि फ़ोन उठा के और जो है हम अपने लैपटॉप खोल के कमेंट करना सबसे आसान काम किसी भी है। चीज़ को काम मज़ाहिया बना लेते हैं ना। काम करना जो है इंपॉर्टेंट होता है, वो मुश्किल होता है, वो जो है ना बड़ा जिगरे का काम है। तो हम जो है क्रिटिसाइज फ़ौरन कर लेते हैं क्योंकि सबसे आसान काम है। कोशिश करें ज़रा आसानी से निकलें, थोड़े से जो है अपने कोट हाँ, की बताते बटन हैं, एक खोलें, खबर है ना काम ऐसी करें। कि कितनी मुश्किल चीज़ है। बगैर टांगों के पैदा होने वाले एक कैलिफोर्निया की 31 साल खातून हैं और इनका अगर जिक्र करें तो इन्होंने 19.65 सेकंड्स महज, यानी कि 20 सेकंड भी पूरे नहीं हुए, इस दौरान उन्होंने बिल स्केट बोर्डिंग करके नया वर्ल्ड रिकॉर्ड हाथों के बल जो है वो स्केट बोर्डिंग की है। बिल्कुल देखिए, जनाब। बगैर टांगों के हैं और हम हिम्मत और हौसले की बात कर रहे थे। बिल्कुल जनाब, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि हाथों के बल उन्होंने स्केटबोर्डिंग की है, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवाया है। और हम देखते हैं कि इन्होंने कितनी मेहनत की है और इन्होंने इसको एज अ चैलेंज जो है वो कबूल किया। और लॉस एंजल्स से इनका ताल्लुक़ है और हम देख रहे हैं कि 5 साल की उम्र से जो है ना वो इस सिचुएशन में है और अपनी हर्डल्स को नहीं देख रही, अपनी प्रॉब्लम्स को नहीं देख रही, बल्कि अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को देख रही हैं। और ये बहुत बड़ी चीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप ज़िंदगी में हर्डल्स को ना देखें, नेगेटिविटी को ना देखें, बल्कि पॉजिटिविटी को देखें, अपॉर्चुनिटीज़ को देखें और हाथों के बल। और उन्होंने कहा कि हिम्मत और हौसला आप किसी भी हालत में है तो वो आपका हिम्मत और हौसला आपको पॉजिटिव रहते हुए आपको कामयाबी दिलाता है। और पूरी दुनिया अब उनकी इस हिम्मत को तस्लीम कर रही है, दाद दे रही है, बल्कि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बन गया है। चलिए जी, अब एक ऐसी खबर है हमारे पास जिसमें तोते ने फ्लैट को नुकसान पहुंचाया, जिसके बाद उन दोनों को जो उसमें किराएदार थे उनको छोड़ना पड़ा। ये एक तोता है यूनिवर्सिटी का और इसमें 92 शख्स, जॉनी उनका नाम है, 41 साल बाद ग्रेजुएशन करने में वो कामयाब हो गए हैं। अब ये तोता है या कबूतर है? अच्छा, ये वाली जो खबर आ रही है ये मैं आपको बता देती हूँ रिजवान, ये एक और बड़ी अच्छी खबर है। चोरी करना? ये जो है जिस तरह हिम्मत और हौसले के हवाले से हम बात करते हैं, परिंदे ने क्या किया कि डोर ओपन हुआ, अंदर गया, शॉप में से चीज़ निकाली और फरार हो गया। इसमें हिम्मत भी चाहिए, हौसला भी चाहिए और कहते हैं कि ये वाला कॉन्फिडेंस चाहिए जो हमने इस बर्ड का स्क्रीन पे देखा। अच्छा, और ये तो वीडियो वायरल हुआ है और हम देख रहे हैं कि किस तरह इसने दरवाज़ा खोला, अपनी पसंद की चीज़ उठाई और भाग गया। तो मुझे इसमें याद आ गया हमारे कॉलेज का कवा जो हमारे हाथ से बंद कबाब लेके भाग जाता था। तो इस अच्छा, तरह अब का तो confidence उसमें चाहिए। वही कहते हैं कि आप जो लम्हा आपके पास मौजूद है उसको आप इंजॉय कर लें, इससे पहले कि वो आपकी खुशी कोई छीन के ले जाए। और वो अक्सर होता है बच्चों के साथ भी, हम देखते हैं कि वो खाना खा रहे हैं, कोई भी चीज़ खा रहे हैं ऐसे हाथ में, तो फ़ौरन से पहले वो चीज़ें चली जाती हैं। अच्छा, हम भी ये होते हैं ना, खाना खाते हुए अपनी पसंद की चीज़ साइड में रखते हैं कि एंड पे खाएंगे और वो कोई आके उठा के खा जाता है, तो ऐसे होता है, इसलिए फ़ौरन खा लिया करें। ये मेरा आपको प्रो टिप है। चलिए जी, अब ज़रा हम बात करते हैं, जिस तरह अगस्त का महीना है, आज यौम इस्तेसाल कश्मीर मनाया जा रहा है, लेकिन इसके साथ साथ जब हम कश्मीर के हवाले से बात करते हैं
तो हमेशा एक ही बात पाकिस्तान में बसने वाले कश्मीरी, पूरी दुनिया में बसने वाले कश्मीरियों की ज़ुबान पर होती है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान बना दो कौमी नज़रिया के तहत कि हम अलग कौम है, हमारी अलग शनाख्त है, हमारा अलग मज़हब है, जहाँ पे हमने अपने राइट्स जो है वो एक्सरसाइज करने हैं। हमें एक ऐसा वतन चाहिए जहाँ पे हम आज़ादी से ज़िंदगी जी सकें। और इसी दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर आज हम इस वतन अजीज़ में सांस ले रहे हैं। और आज यही सवाल दो कौमी नज़रिए के हवाले से जो भारत में रहने वाली अक़लियतें हैं, जब उनसे पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जिस बुनियाद पर पाकिस्तान का हुसूल मुमकिन बनाया वो यही था दो कौमी नज़रिया, क्योंकि उनके साथ रहना, वहाँ पर रहना, उनका जबर, उनका जुल्म सहना आसान नहीं था। और ये दो कौमें साथ रह भी नहीं सकती, क्योंकि मुसलमानों की अपनी तारीख है, अपना रहन सहन है, अपनी तहजीब है। दो कौमी नज़रिए के हवाले से काजी इमदाद ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। दो कौमी नजरिया बर्र-ए-सग़ीर के मुसलमानों के हिंदुओं से अलहदा तशख़्ख़ुस का नजरिया था, जिसकी बुनियाद पर ही पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर मारिज़े वजूद में आया। वतन अजीज को बनाने का मकसद यही था कि हमारा मजहब, तहजीब व तमद्दुन हर लिहाज से हिंदुओं से मुख्तलिफ है, ना कि हम दूसरों की तहजीब व तमद्दुन को अपना लें। पाकिस्तान के क़याम की मुमासिलत रियासत तैयबा से है, दोनों कलमे की बुनियाद पर कायम हुई। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जिद्दोजहद आज़ादी के दौरान अपने फरमुदात में अक्सर दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर मुसलमानों के लिए अलग वतन का मुतालिबा दोहराया। जून 1938 में मेमन चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के मेंबरान से खिताब करते हुए भी कायद ने वाज़े अल्फाज में कहा, मुसलमानों के लिए प्रोग्राम तलाश करने की जरूरत नहीं है। उनके पास 1300 बरस से एक मुकम्मल प्रोग्राम मौजूद है और वो है कुरान पाक। 8 मार्च 1944 को मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ के तलबा से खिताब में फरमाया, पाकिस्तान उसी दिन मारिज़े वजूद में आ गया था जब हिंदुस्तान का पहला फर्द मुसलमान हुआ। वो अपनी पहली कौम का फर्द नहीं रहा, बल्कि वो एक जुदागाना कौम का फर्द हो गया। 15 नवंबर 1942 को ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन के इजलास में भी यही बात दोहराई। पाकिस्तान का तर्ज हुकूमत वही होगा जो कुरान ने बयान किया है। कायद-ए-आज़म की मुदब्बिराना सोच और वलवला अंगेज क़यादत ही का नतीजा था कि आज हम आज़ाद वतन में सांस ले रहे हैं। जी जनाब, आज हम आज़ाद वतन में सांस ले रहे हैं, लेकिन इस आज़ाद वतन के हसूल के लिए हमारे बुज़ुर्गों की कुर्बानी, हमारे बुज़ुर्गों की मेहनत, हमारे बुज़ुर्गों का खून शामिल है। बहुत सी कुर्बानियाँ दी ताकि ये आज़ाद वतन हासिल किया जा सके। दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर ये वतन हमने हासिल किया, क्योंकि मुसलमानों की जो हालत ज़ार थी उस वक्त वो बहुत टफ़ कंडीशन में थी। आज हम देखते हैं कि हम आज़ाद मुल्क हैं, और जब हम ऐसे ममालिक को, ऐसी स्टेट्स को देखते हैं जो डिस्प्यूटेड होती हैं, ऐसी स्टेट्स को देखते हैं जिन पे कब्ज़ा किया होता है, तो हमें तब ख्याल आता है कि आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है। एक ऐसा मुल्क जहाँ पे हम पहले दर्जे के शहरी के तौर पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आज़ाद फ़िज़ा में सांस ले रहे हैं, अपनी मर्ज़ी से अपनी मजहबी रसूमात अदा कर रहे हैं। ये मेहनत, ये लगन हमारे कायद की थी। अब इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर साजिद महमूद अवान साहब ने। आप डायरेक्टर हैं कौमी इदारा तहकीक बारे तारीख़ व सकाफ़त, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। डॉक्टर साहब, दो कौमी नज़रिया, इस पर हम बात कर रहे हैं, और हमारे नाज़रीन को बताइएगा आज जो भारत के हालात हैं, जो वहाँ पर अक़लियतों के साथ, यहाँ तक के जो निचली ज़ात के हिंदू हैं उनके साथ जो सलूक किया जाता है, उसके बाद आज दो कौमी नज़रिया जो आज से 77 साल पहले कायद-ए-आज़म ने जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान हासिल किया, इसकी कितनी अहमियत थी और आज कितनी अहमियत है इसकी? देखिए जी, कायद का जैसे आपने बताया, एक तो पहली बात ये कि पीटीवी की ये बड़ा तुरा इम्तियाज है कि ये कोई ऐसा मौका जाने नहीं देते जिससे ये रेलेवेंट टाइम पे वो इस इशू को एड्रेस ना करें। आज दो कौमी नजरिए की इतनी ज़रूरत है, मैं ये अर्ज़ करूँ कि कायद ने ये फरमाया था, एक छोटी सी स्टेटमेंट है जो हम बड़ा अमूमी अंदाज में लेते हैं, लेकिन इसकी बड़ी अहमियत है। मेरी नज़र में मैं ये समझता हूँ, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान दरअसल उसी दिन वजूद में आ गया था जिस दिन हिंदुस्तान का पहला शख्स मुसलमान हुआ था। देखने में एक छोटी सी स्टेटमेंट लगती है, लेकिन बात यह है कि अब वो जो शख्स मुसलमान हुआ है वो अब उस कौम का नुमाइंदा नहीं है जो पहले वहाँ थी। अब वो अपनी बेटियों को दफनाएगा नहीं, वो अपनी मैयतों को जलाएगा नहीं, वो बेटियों के साथ वो नारवा सलूक रवा नहीं रखेगा, जात पात में बिलीव नहीं करेगा, वो एक खुदा को मानने वाला होगा और
इंसानियत की बराबरी पे यकीन करेगा। लिहाजा वो उस एक शख्स ने उस कौम की जुदागाना शख्सियत की बुनियाद रख दी, जो कि बेसिकली हमारे दो कौमी नजरिए की बुनियाद बना। और कायद ने जो जो कुछ कहा था उस वक्त, यानी कि वफाकी निज़ाम हुकूमत होना चाहिए, सूबाई खुद मुख्तारी होनी चाहिए, अकलियतों का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, उस वक्त कांग्रेस नहीं मान रही थी। लेकिन बाद में हिंदुस्तान जब आज़ाद हुआ तो उन्होंने वही सारा निज़ाम नाफिज किया जो कायद फरमा रहे थे। और आज जब असल चेहरा नजर आया है भारत का, तो उसमें ये समझ आता है कि कायद का ये फरमान कितना अहमियत का हामिल है कि हिंदुस्तान में अकलियतों को एक सियासी और मुआशी तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। डॉक्टर साजिद महमूद अवान साहब आप हमारे साथ मौजूद हैं और हम बात कर रहे हैं दो कौमी नज़रिए के हवाले से। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उस वक्त मुसलमानों में ख़ास तौर पर हम देखते हैं कि अलहदा वतन के लिए जो एक जदोजहद थी, इकबाल ने जिसका ख्वाब देखा था, इस नज़रिए को डेवलप होने में जो वक्त लगा, इस पर उतनी स्ट्रेंथ बनी। फिर कायद आज़म ने इस जुदागाना इंतखाब के हवाले से 14 निकात भी पेश किए, जिस पर मुसलमानों को और इसके साथ साथ बरे सगीर में, उस वक्त बरे सगीर में पाक व हिंद था, उसमें लोगों को, सियासी जमातों को एक प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए वो 14 निकात भी पेश किए, मुसलमानों के हुकूक की बात की। तो आज वही तमाम तर चीज़ें दुरुस्त साबित हो रही हैं कि हुकूक अलग वतन में, पाकिस्तान में आइन इजाज़त देता है कि तमाम अक़लियतें अपनी मज़हब या आज़ादी को उसी तरह से प्रैक्टिस कर सकती हैं जैसे किसी भी रियासत में की जा सकती हैं। लेकिन भारत में निचली ज़ात के हिंदुओं के लिए मुश्किल है, मुसलमानों के लिए मुश्किल है, सिखों के लिए मुश्किल है, ईसाइयों के लिए ज़िंदगी जीना, मसीहों के लिए ज़िंदगी जीना मुश्किल है। बिल्कुल जनाब, तो इस हवाले से मैं आपसे जानना चाहूँगी डॉक्टर साहब कि हम देखते हैं कि जिस तरह रिजवान ने कहा कि आज इतने साल बाद, इतनी दहाइयों बाद वो सारी चीज़ें जो है वो वाज़े हो रही हैं कि क्यों थी कुर्बानियाँ, क्यों कायद आज़म ने एक अलग जो वतन था उसकी बुनियाद रखी कि ताकि हम अपनी आज़ादी के साथ ज़िंदगी बसर कर सकें। आज हमें अंदाज़ा हो रहा है कि कितनी बड़ी नेमत है। दो कौमी नज़रिए के हवाले से आज के नौजवान को बताना कितना ज़रूरी है, जबकि इंटरनेट पर मिस इन्फॉर्मेशन है, इंटरनेट पर गलत हमारी हिस्ट्री पोर्ट्रे की जा रही है, हमारी हिस्ट्री को मिटाने की कोशिश की जा रही है। हम देख रहे हैं कि ऐसे एजेंडास हैं और वो एजेंडास जो है हमारी रियलिटी को चेंज करने पर तुले हुए हैं। नौजवान असल आज की इससे नैरेटिव अपना बिल्ड कर रही है। कितना ज़रूरी है दो कौमी नज़रिया नौजवानों को बताना। हमारी बुक्स में तो मौजूद है, लेकिन इसके साथ साथ जब इंटरनेट है, ग्लोबलाइजेशन है, पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज है, तो वो जो दूसरे नैरेटिव आ रहे हैं उसको काउंटर करना कितना ज़रूरी है? जी, ये बहुत ही अहम सवाल है। देखें, जैसे हिंदुस्तान का नैरेटिव तो उससे पहले भी जो अंग्रेज ने बनाया हुआ था ना, यानी कैम्ब्रिज हिस्ट्री ऑफ इंडिया उन्होंने लिखी, ऑक्सफोर्ड हिस्ट्री ऑफ इंडिया उन्होंने लिखी। पाकिस्तान जब बन गया तो पाकिस्तान का एक बयानिया होना बहुत ज़रूरी था और है, क्योंकि कायद के जो फरामीन थे उनकी सदाकत आज खुल के सामने आ रही है। उस वक्त की कांग्रेस में ये समझता हूँ कि वो भी हिंदुत्वा पे ही खड़ी थी। ये सावरकर की जो पॉलिसी थी हिंदुत्वा वाली, वो आज तो अपनी बदतरीन शक्ल में मुद्दतवा की शक्ल में सामने आ रही है। यानी उसमें मोदी ने जो अपना तड़का लगा दिया है, और जो पहले उनकी मुखालफत या मुखासमत सिर्फ मुसलमानों से थी, आज हिंदुस्तान की कोई अकलियत महफूज नहीं है। और कायद का यही कहना था कि जी अगर आप हिंदुस्तान में एक पुरअमन माशरा कायम करना चाहते हैं तो उसमें ज़रूरी है कि अकलियतों को उनके हकूक दिए जाएं। यही वजह है कि जब अनटचेबल्स को पूना पैक्ट से पहले, यानी कम्युनल अवार्ड में जब जुदागाना इंतखाबात का हक मिल गया, तो कांग्रेस ने उनकी अपने ही हिंदुओं की जुदागाना इंतखाबात की भी मुखालफत की। यानी उनकी मुखालफत उनकी सिर्फ मुसलमानों के लिए या अब दूसरी अक़लियतों के लिए नहीं है, बल्कि वो हिंदुओं की अपनी ज़ात पात में भी इतनी तंग नजरी है कि वो उनके ये मुद्दतवा वाले जो नजरियात है ज्यादा देर नहीं चल सकते। ये देखें, यही सावरकर जो है नॉमिनेटेड कल्प्रिट था गांधी के मर्डर में। आज उन्होंने गांधी के मुजस्मे मुल्क से उतार के, पूरे मुल्क से, और सावरकर के बड़े बड़े मुजस्मे लगा दिए हैं। यानी वो उस मजहबी शिद्दत क्योंकि किसी भी मुआशरे के लिए मौत का पैगाम होती है। और हमारे नौजवानों को ये समझने की जरूरत है कि वो जो हिंदुस्तान का सेकुलर फेस था, असल में वो सेकुलर नहीं था। वो दरअसल हिंदू
हिंदू मत की प्रोटेक्शन और उसकी जो गलबा चाह रहे थे। और यही कायद फरमा रहे थे कि अगर इस न्यूमेरिकल मेजॉरिटी वाले सिस्टम में हम रहेंगे तो उनकी मेजॉरिटी होने की वजह से हो ऐसा जाएगा कि उनके सारे कवानीन मुसलमानों को मानने पड़ेंगे, जो कि इनके नज़रियात के खिलाफ होंगे, जो इनके अकायद के खिलाफ होंगे, वो भी इनसे सरफ नज़र नहीं कर सकेंगे। लिहाजा बेहतर ये है कि अगर हम मुसलमान आज़ादी से रहना चाहते हैं तो हमें एक अलग मुल्क ले लेना चाहिए। और देखें, कायद से बड़ा हिंदू मुस्लिम यूनिटी का एम्बेसडर कौन होगा? यानी एक वक्त तक वो उन्होंने हत्तुल वसा कोशिश की कि हिंदुस्तान में रहते हुए हमें हमारे हकूक मिल जाएं, लेकिन कांग्रेस की नजरिए को देखते हुए जब ये 37 की मिनिस्ट्रीज बनी 1937 से लेकर 1939 तक, तो जो हामी भी थे कांग्रेस के उन्हें भी समझ आ गई कि अगर हम हिंदुस्तान में रहते हैं तो इस न्यूमेरिकल मेजॉरिटी वाली हिंदू डोमिनेटेड सोसाइटी में मुसलमानों का क्या हशर होगा। लिहाजा जब हम 1946 के इंतखाबात देखते हैं तो 10 साल के अंदर अंदर इतनी ट्रांसफॉर्मेशन नजर आती है हमें हिंदुस्तान में कि 1937 में 11 में से 8 सूबों में कांग्रेस की हुकूमत थी, और जब 1946 वाले इंतखाबात होते हैं तो यानी उस वक्त मुस्लिम लीग की सिर्फ एक सिंध में हुकूमत थी। फिर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग 1940 के इंतखाबात में एक मेजॉरिटी पार्टी बन के उभरी और पूरे बंगाल में उन्होंने स्वीप किया, और ये जो आज के पाकिस्तान के 4 सूबे हैं इनमें उन्होंने स्वीप किया और कांग्रेस को बिल्कुल यहाँ से एलिमिनेट कर दिया। वजह क्या थी? उसमें हिंदुओं का ये प्रोपेगेंडा कि नहीं उस इलेक्शन में गोरे ने पाकिस्तान की हमायत की थी। बात यह है कि वो तो हमेशा से मुत्तहिदा हिंदुस्तान चाह रहे थे गोरे, और वो तो मुसलमानों की मुखालफत करते ही थे। एक तो उन्हें ये दोनों कम्युनिटीज को ये खौफ था, हिंदुओं को और अंग्रेजों को, कि मुसलमानों ने तो 600-700 साल हुकूमत की है यहाँ पे, अगर हम ये इनके साथ रहते हैं तो ये आज भी इनमें इतना पोटेंशियल है कि ये इस रूलिंग पोजीशन में आ जाएंगे। लेकिन उन्होंने जो हथकंडे इस्तेमाल किए मुसलमानों को मार्जिनलाइज करने में, मुसलमानों को क्रश करने के लिए, वो बिल्कुल काबिल कबूल नहीं थे, और जिसकी वजह से कायद ने सर सैयद के अहमद खान के दिए हुए उस दो कौमी नजरिए का प्रचार करना शुरू किया, और उन्होंने कहा कि मुझे ये यकीन हो गया है कि ये दो कम्युनिटीज कभी भी हिंदुस्तान में इकट्ठी नहीं रहेंगी। और बिल आखिर उन्होंने 10 साल के अंदर अंदर अपनी बात को साबित कर दिखाया और मुसलमानों के लिए एक अलहदा जुदागाना मुल्क ले लिया। और ये मुमलिकत, ये देखें, एक नजरिया देना, एक फिक्र देना कोई छोटी बात नहीं है। यानी उस वक्त जब पूरी दुनिया उस टर्माइल से गुजर रही थी, जब मुल्क बन रहे थे, मुल्क जो बड़ी बड़ी एम्पायर्स थी वो टूट रही थी, और उस वक्त एक इस नजरिए की बुनियाद पे एक मुल्क का मुतालबा करना और फिर उसे उस मुतालबे को अमली शक्ल में साबित करना, ये कायद के पर्सनालिटी का एक करिश्मा था, और ये इकबाल के अफकार की सदाकत थी जिसकी वजह से मुसलमानाने हिंद ये एक अलग वतन ले सके। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साजिद महमूद अवान साहब आपके कीमती वक्त का। और आपने सही कहा कि ये हमारे बाल का ख्वाब था, ये हमारे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की काविशें थी कि मुसलमान एक अलग वतन ले सके। लेकिन रिजवान, अब हम सब पे ये जिम्मेदारी आयद होती है कि अलग वतन तो हमें मिल गया, लेकिन इस वतन की हिफाजत करनी है, इस वतन की तरक्की के लिए काम करना है। हम जब तरक्की या हिफाजत के हवाले से बात करते हैं तो हम सिर्फ अपनी जो है पाक फौज की तरफ देखते हैं कि उन्होंने शायद सरहदों की हिफाजत करनी है, लेकिन हर फील्ड में रहते हुए अगर हम ईमानदारी से काम करेंगे तो एक तरह से हम हिफाजत कर रहे हैं। मुल्क से बाहर जाते हुए अच्छे से मुल्क को रिप्रेजेंट करेंगे तो हम हिफाजत कर रहे हैं। एक छोटी सी बात है कि ये वतन हमारा है, इसकी इज़्ज़त, इसका वक़ार, इसकी सलामती हम सब की ज़िम्मेदारी है। ये किसी और ने ज़िम्मेदारी अदा नहीं करनी, क्योंकि हम इस वतन से हैं, ये हमारी पहचान है। हम कहीं भी जाते हैं सबसे पहले हमारा ये सब्ज़ हिलाली परचम हमारी पहचान बनता है, हमारा ग्रीन पासपोर्ट हमारी पहचान बनता है। पाकिस्तान के हवाले से कोई भी नेगेटिविटी, फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर है, अब डिजिटलाइजेशन का दौर है जिसमें आसानी से टारगेट किया जाता है नौजवानों को, ख़ासतौर पर बच्चों को। तो ये भी गौर कीजिए कि किस तरह का मवाद उनके सामने आ रहा है, उस पर भी तवज्जो दीजिए, और फिर अपने वतन अजीज़ के हवाले से अपनी नज़रियाती सरहदों की हिफाजत के लिए हमारी जो जिम्मेदारी बनती है वो हमें ही
अदा करनी है। बिल्कुल जनाब, और हमारी जिम्मेदारी ये है कि जो पाकिस्तान की शारग है कश्मीर, हमने उसके लिए दुआ गो रहना है, हमने उसके लिए आवाज़ उठानी है और हम उम्मीद करते हैं, हम दुआ करते हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाअल्लाह। अपनी मेज़बान माहनूर कुरैशी और रिजवान अली अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह कल सुबह आपसे मुलाकात होगी सुबह पाकिस्तान में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह अल्लाह हाफ़िज़। हाफ़िज़।